अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। नावल का नाम है शब आरज़ू तेरी चाह में, मुसन्निफ़ा है नाइला तारिक। आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 15 और इस नावल की फरमाइश हमसे की है अपडेट टीवी ने। गाड़ी की हेडलाइट्स में स्याह तारकोल की सड़क चमक रही थी। कुछ देर पहले होने वाली हल्की फुहार ने फ़िज़ा में खून की और सूंधी महक को फैला दिया था। ट्रैफिक का शोरगुल बहुत पीछे कहीं रह गया था, लिहाजा अब ड्राइविंग के दौरान वो बहुत पुरसकून था। कल वो कोरिया से वापस आया था। आज का दिन मामूल के मुताबिक गुजरा। रात के खाने से ज़रा पहले वो घर पहुंचा था। रासिब का ये हुक्म वो हमेशा याद रखता था कि रात का खाना सब घर वालों के साथ खाना है। यह हुक्म सब घर वालों के लिए था। कम से कम एक उसी मामले में वो रिजाब को भी नहीं बख्शते थे, जो वक्त पर खाना खाने के मामले में बहुत लापरवाह थी। ज़र्क को कभी रिजाब की तरह रासिब से मिलकर खाना खाने की अहमियत के लेक्चर नहीं सुनने पड़े। उसकी एक बड़ी वजह निदा भी थी, जो आधे घंटे पहले ही उसे फ़ोन पर याद दिला दिया करती थी। आधा घंटा काफ़ी था कंपनी से घर तक पहुंचने के लिए, और अमूमन वो सिर्फ रात के खाने के लिए ही आता और फिर वापस कंपनी। आज तो उसे नाइट शिफ्ट का शेड्यूल तरतीब देना था, जो कि निदा के फ़ोन आने तक मुकम्मल हो चुका था। खाने के बाद यूं ही उसका दिल चाहा अपने फ्लैट तक आने का, तो उस तरफ निकल आया। कोई 6 माह पहले जब उसे अंदाज़ा हुआ कि वो अब इस काबिल हो गया है कि एक छोटा सा घर ख़रीद सके, तो इस हवाले से रासिब और रिजाब से बात करते हुए दिल में खदशात ज़रूर थे कि कहीं वो दोनों उससे बदज़न ना हो जाएं, या ये ना समझा जाए कि वो उन सबसे अब अलग होना चाहता है। हालांकि ऐसा सोचना भी उसके लिए शर्मसारी का बाइस था। साथ ही घर की ख्वाहिश होना एक फितरी बात थी, मगर यह सिर्फ एक ख्वाहिश नहीं, एक हसरत, एक महरूमी भी थी। वो भी एक जान से अजीज़ तर हस्ती की। बेशक वो इस आग की शिद्दत को कम नहीं कर सकता था जिसे वो साथ लिए घूम रहा था, मगर बस एक उम्मीद थी। ज़र्क, यह हम सब का अपना घर है। यहाँ हम सब इज़्ज़त और एहतराम और यगानगत के साथ रहते हैं। तुम किस वजह से अलग होना चाहते हो हम सब से? उसकी ख्वाहिश सुनकर ही रिजाब का चेहरा उतर गया। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं चाहता। ये मेरा घर है, मैं अलग रहने की बात ही कहाँ कर रहा हूँ। वो शर्मिंदा लहजे में बोला। तो फिर क्या ज़रूरत है एक और घर की? तुम तो अक्सर रातों में भी कंपनी के मामलात देख रहे होते हो। रिजाब जिरह के मूड में थी, जबकि उसे समझ नहीं आ रहा था कि रिजाब को कैसे मुतमईन करे। उसके मुस्तरिब तासुरात बगौर देखते रासिब खामोश नहीं रह सके। ज़र्क, मैं जानता हूँ कि घर तुम अपने लिए नहीं ख़रीदना चाहते। क्या तुम मुझे बताओगे कि तुम किसके लिए घर ख़रीदना चाहते हो? रासिब के सवाल पर वह उनकी जानिब नहीं देख सका। जब वक्त आएगा तो आप खुद देख लीजिएगा, वो बमुश्किल बोला, जिस पर रासिब और रिजाब के दरमियान खामोश नज़रों का तबादला हुआ था। ठीक है, तुम जहाँ और जैसा घर लेना चाहते हो मुझे बताना, मैं वो तुम्हारे लिए ख़रीदूँगा। फिर वो घर तुम जिसके नाम भी करना चाहो। नहीं, मैंने इसलिए घर का जिक्र आपके सामने नहीं किया था। मैं घर खुद ख़रीदूँगा अपनी इस्तिताअत के मुताबिक, वो दरमियान में बोला। मगर मैं चाहता हूँ कि घर खरीदने के लिए रकम मैं तुम्हें दूँ। तुमने कंपनी की बुनियाद को मजबूत करने के लिए दिन रात मेहनत की है, तुम्हारा हक है ये। भाई, मैं अपनी मेहनत का सिला और हक हर माह कंपनी से वसूल करता हूँ। मुझे अगर ज़रूरत हुई तो आपसे ही कहूँगा। उसके कतई लहजे पर रासिब ने गहरी सांस लेकर रिजाब को देखा, जो मुस्कुरा रही थी। आगा जान, इसकी खुशी जिसमें है इसे वही करने दें। यह सिर्फ अपने ज़ोरे बाजू पर ख्वाहिश की तकमील चाहता है। मैं भी इसे कहाँ रोक रहा हूँ, बल्कि मेरे लिए तो ये खुशी की बात है कि ये अपनी मेहनत से हासिल किए गए रुपयों का सही इस्तेमाल कर रहा है। रासिब बोले। ठीक है ज़र्क, फिर कल से हम प्रॉपर्टी डीलर से मिलना शुरू करते हैं। रिजाब बाखुशी बोली, और फिर वाकई वो इस मामले में ज़र्क से ज़्यादा सरगर्म रही। ये एक साफ़ सुथरा इलाका था। सड़क पर ही वो बड़ा सा आहनी गेट खुला हुआ था। सोसाइटी के सिक्योरिटी गार्ड कुर्सियाँ बिछाए एक जानी बैठे आने जाने वालों पर नज़र रखने के लिए मौजूद थे। जिस वक्त ज़र्क की गाड़ी गेट क्रॉस करती अंदर आई, उसी वक्त गेट से ज़रा हटकर एक वाइट गाड़ी रुकी। खुले पार्किंग एरिया में गाड़ी पार्क करके वो उस इमारत की जानिब बढ़ गया, जिसके पहले फ्लोर पर उसका 3 कमरों पर मुश्तमिल एक कुशादा फ्लैट था। गहरी खामोशी ने उसका इस्तकबाल किया। गेट लॉक करके उसने लाइट्स ऑन की थी। कुछ वक्त अपने साथ अपने पछतावों के साथ यहाँ गुजारता था। ये घर तो उसके पास किसी की अमानत था, वही जिसके मुंतज़िर यहाँ के दरो दीवार थे, जिसका सामना करने के वो काबिल भी ना था। एक खौफ था जो उसे सामना करने की जुर्रत नहीं करने देता था। ख़त्म कर लूँगी खुद को अगर दोबारा मेरी नज़रों के सामने। एक चीखती आवाज़ उसकी समात से टकराई। धीरे धीरे कदम बढ़ाता वो सामने वाले कमरे की सिमत बढ़ा। दरवाज़ा खोलकर उसने स्विच बोर्ड की सिमत हाथ बढ़ाया।
ایک ایک کر کے تمام لائٹس آن کر دیں۔ روشن کمرے کی صاف شفاف دیواریں چند پینٹنگز، فینسی لائٹس اور وال کلاک سے سجی ہوئی تھیں۔ ریشمی پردوں سے کھڑکی دروازے سجے تھے۔ کمرے میں ضرورت کے مطابق فرنیچر ابھی تک کسی نے استعمال نہیں کیا تھا۔ کسی چیز پر گرد کا نام و نشان نہیں تھا۔ رجاب اسے بتائے بغیر بھی یہاں آ کر صفائی ستھرائی کر جایا کرتی تھی۔ زرق نے کبھی اسے یہاں آنے سے نہیں روکا تھا۔ لائٹس آف کیے بغیر دروازہ بند کرتا وہ دوسرے کمرے کی سمت بڑھ گیا۔ اس کمرے کو رجاب نے اپنی مرضی سے ڈرائنگ روم کی شکل دے دی تھی۔ چابیاں اور والٹ گلاس ٹیبل پر رکھتا وہ تھکے ہوئے انداز میں صوفے پر بیٹھ گیا اور جلتی آنکھیں موند لیں۔ یہ وہ گھر تھا جو اپنے مکینوں کا منتظر تھا، ان کے لیے ترس رہا تھا۔ ماں باپ عدم کو سدھار چکے تھے، اس سے کوئی خدمت، اس کا کوئی احسان لیے بغیر۔ اس سے بڑھ کر بدنصیبی اور کیا ہو سکتی تھی؟ بہن تھی مگر اسے اب اس کے تحفظ، اس کے سہارے اور سائبان کی ضرورت نہیں تھی۔ جب ضرورت تھی تب وہ سارے عالم سے بیگانہ تھا۔ انسانیت اور ہر مقدس رشتے کے نام پر ایک سیاہ دھبا تھا۔ اسے آج بھی یاد تھا وہ وقت جب پچھتاووں کی آگ میں وہ جھلستا، اذیت اور خوف کے باوجود زنائشہ کے پیروں سے لپٹ جانا چاہتا تھا، مگر اس کے اشتعال اور خود کو ختم کر دینے والی دھمکی سے وہ بہت ڈر گیا تھا۔ ایک بہن ہی تو رہ گئی تھی اس دنیا میں۔ بے چینی اور اضطراب میں وہ بار بار چھپ چھپ کر گھر کی طرف آتا اور پلٹ جاتا، کسی پل قرار نہ تھا۔ ایسی ہی کیفیات میں اس وقت وہ اکوی سنسان سڑک پر پہنچا جب اس نے دیکھا کہ زنائشہ ایک اجنبی لڑکی کے ساتھ بڑی سی گاڑی میں بیٹھ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ دوڑتا ہوا گاڑی تک پہنچتا، گاڑی سٹارٹ ہوتی آگے بڑھ گئی تھی۔ اس کے بعد تو اس کے دوڑتے قدم پھر رکنے والے نہیں تھے۔ جانے کون سی طاقت اس کے لاغر وجود کو اس گاڑی کے پیچھے اندھا دھند دوڑا رہی تھی، مگر بہرحال وہ اس گاڑی کی رفتار کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ ایک رکشہ سڑک پر خالی جا رہا تھا، اسے روکنے میں وہ کامیاب ہو گیا۔ جیب سے سارے روپے نکال کر رکشہ ڈرائیور کو تھمائے۔ رکشہ ڈرائیور پہلے ہی دیکھ چکا تھا کہ وہ گاڑی کے تعاقب میں ہے، اور پھر شاید زرق کی کچھ حالت اور منت سماجت پر بھی اسے رحم آ گیا تھا۔ اجرت تو اسے مل ہی رہی تھی، سو لگا دیا اپنا رکشہ گاڑی کے پیچھے۔ وقت ضائع ضرور ہوا تھا، مگر رات ہونے کے باعث اس سڑک پر ٹریفک بھی بہت کم تھا، لہٰذا مطلوبہ گاڑی آنکھوں سے اوجھل ہونے سے پہلے ہی پہنچ میں آ گئی تھی۔ وہ گاڑی ایک ہاسٹل کے سامنے رکی تھی۔ زنائشہ اور اجنبی لڑکی کے ہاسٹل کے اندر جانے کے بعد وہ گاڑی وہاں سے چلی گئی، مگر زرق کے جانے کتنے دن کتنی راتیں اس ہاسٹل کے باہر ہی گزریں۔ اس نے بہت بار زنائشہ کو اسی اجنبی لڑکی کے ساتھ آتے جاتے دیکھا۔ ان دونوں کا وہ تعاقب کرتا رہا۔ طرح طرح کے خدشات اس اجنبی لڑکی کے حوالے سے زرق کو تھے، مگر اسے اپنی بہن کا پتہ تھا، اس کی طرح کم از کم وہ اپنے ماں باپ کو ان کی قبروں میں بے سکون نہیں کرے گی۔ وہ مر تو جائے گی مگر کسی غلط راہ پر نہیں جائے گی، اور اس کا یہ یقین مستحکم ہوتا رہا۔ اپنے صبح شام اس کے یوں ہی زنائشہ سے چھپ کر روتے کرلاتے گزرے، اپنی بے بسی اور لاچاری پر نہیں بلکہ اپنی بہن کی محرومی اور بے سائبانی پر۔ ڈور بیل کی گونج نے اسے بری طرح چونکایا۔ کون آ سکتا تھا؟ یہی سوچتے ہوئے زرق نے گیٹ کھولا اور اگلے ہی پل ششدر رہ گیا۔ سامنے موجود شخص کو پہچاننے میں اسے بس چند لمحے لگے تھے۔ دوسری جانب اس نے زرق کے کچھ بولنے کا زیادہ انتظار نہیں کیا۔ اسے سامنے سے ہٹاتا وہ خود ہی راستہ بنا کر اندر داخل ہوا۔ ایسا کرتے ہوئے اس کی کڑی نگاہیں زرق پر ہی مرکوز تھیں۔ رکے بغیر وہ زرق سے نگاہ ہٹاتا تیز قدموں کے ساتھ سامنے والے کمرے کی سمت گیا۔ زرق نے اسے روکا نہیں تھا۔ گیٹ بند کرتے ہوئے وہ بس اسے دیکھتا رہا، جو سامنے والے کمرے سے نکلتا شعلہ بار نظروں سے زرق کو گھورتا دوسرے کمرے کی سمت چلا گیا۔ چند منٹ ہی لگے تھے اسے فلیٹ کا کونا کونا چھاننے میں۔ اس کے بعد زرق نے اسے دوبارہ جارحانہ تیوروں کے ساتھ اپنے مقابل آتے دیکھا۔ زنائشہ کہاں ہے؟ اس کے بپھرے لہجے پر زرق بس سپاٹ نظروں سے اس کے تپتے ہوئے سرخ چہرے کو گھور رہا تھا۔ میں نے پوچھا زنائشہ کہاں ہے؟ اس بار وہ حلق کے بل دہاڑا۔ میں نہیں جانتا۔ زرق کا لہجہ سپاٹ تھا مگر اگلے ہی پل عرش کا بھرپور مکہ اس کے چہرے سے ٹکراتا اسے لڑکھڑانے پر مجبور کر گیا تھا۔ لب سے رشتے خون کو روکتے ہوئے زرق نے شدید نفرت انگیز نظروں سے اسے دیکھا۔ یہ ٹھاٹ باٹ، گھر، گاڑی، سب کچھ حاصل کرنے کے لیے تم نے اگر اسے داؤ پر لگایا ہے تو؟ آگے ایک لفظ بھی اور کہا تو پیچھے لہجے میں زرق کررایا۔ یہ غلیظ کام تم جیسا سڑک کا آوارہ جانور کر سکتا تھا، مگر اللہ نے اسے محفوظ رکھا۔ تم جیسا بد کردار شخص کبھی اس کے سائے تک بھی نہیں پہنچ سکتا۔ دوبارہ اپنی گندی زبان پر اس کا نام بھی مت لانا۔ زرق کے خونخوار لہجے پر عرش نے ایک جھٹکے سے اس کا گریبان پکڑا۔ مجھے نہ تم سے کوئی سروکار ہے، نہ تمہاری کسی بکواس سے۔ میرے لیے صرف یہ اہم ہے کہ وہ میری کون ہے اور مجھ سے اس کا تعلق کیا ہے۔ اس تک پہنچنے کے لیے میں تمہاری گردن بھی توڑ سکتا ہوں اور اسی لیے یہاں موجود ہوں۔ عرش مشتعل ہوتا بولا، تم جانتے ہو تمہاری اصلیت کیا ہے؟ اس جیسی لڑکی سے تمہارا کوئی تعلق کبھی بن ہی نہیں سکتا۔
जब मैं अपने स्याह चेहरे को उसकी पाक साफ ज़िंदगी से दूर रखने के लिए खुद पर जबर कर रहा हूँ, तो तुम्हारे स्याह वजूद से उसकी ज़िंदगी को कैसे नापाक होने दे सकता हूँ। कुदरत ने किसी तौर से उसे तुम जैसे घाघ शिकारी के जाल से निकाला, मैं नहीं जानता, लेकिन अब मैं किसी सूरत उसे तुम्हारा तरने वाला नहीं बनने दूंगा। कहर आलूद नज़रों से उसे घूरते हुए ज़र्क की आवाज़ बुलंद हुई। बगौर उसके गुस्सीले तासुरात देखते हुए अर्श ने उसका गिरेबान छोड़ा। तुम जानते हो वो कहाँ है? तुम्हें यह भी खबर है कि वो इस वक्त किस जगह मौजूद है? इस बार अर्श का लहजा सख्त ही नहीं, पूरी यकीन भी था। हाँ जानता हूँ, बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। वो इज़्ज़तदार माँ बाप की इज़्ज़तदार औलाद है और इज़्ज़तदार लोगों के दरमियान ज़िंदगी गुजार रही है। वही ज़िंदगी जो मैं उसे देने के काबिल ना था, वही ज़िंदगी जिसमें तुम जैसे सांप के लिए उसके पास जगह नहीं थी और ना हो सकती है। अगर होती तो तुम बहुत पहले उस तक पहुँच चुके होते। रोज़ अव्वल से वो इसी दुनिया, इसी शहर, इसी ज़मीन पर है, तुम्हारी तरह सड़कों पर नहीं। जब कुदरत ने उसे तुमसे बचाए रखने के लिए तुम्हें अंधा बना रखा है, तो मैं क्यों तुम्हारे दिल में रहम डालूं? वक्त वक्त की बात है, पहले मैं कमज़ोर था, तुम्हारे हाथों धुतकारा गया, मगर आज मैं कोई बदला नहीं लेना चाहता। लेकिन उस तक पहुंचने का ख्याल दिलो दिमाग से ना निकाला तो मैं ज़रूर तुम्हें ज़मीन में उतार दूंगा। ज़र्क के भड़कते अंदाज को वो बहुत तहम्मुल से देखता और सुनता रहा। तुम और भी कुछ कहना चाहो तो ज़रूर कहो, तुम कह सकते हो, क्योंकि सब कुछ पता होने के बावजूद तुम बहुत से मामलात से बेखबर हो, नावाकिफ़ हो। अभी तुमसे कुछ कहना बेकार है, मगर मुझे अफसोस के साथ तुम्हें यह बताना पड़ेगा कि बहुत जल्द तुम्हारा जाम खाक में मिलने वाला है। और दूसरी बात यह कि मैं क्या था, क्या हूँ, ये मैं जानता हूँ। तुम बस अपने गिरेबान की फ़िक्र रखो और उसमें झांकते रहो। अर्श पुरसकून लहजे में बोला। यकदम ही उसे एहसास हुआ था कि ज़र्क से ज़ोर ज़बरदस्ती, बहस व तकरार सब बेमानी है। ज़र्क जो बोल रहा है, जो उसका रद्द अमल है, वो सब जायज़ है। उसके सामने सिर्फ ज़र्क नहीं था, एक बहन का भाई भी था, जिसकी गैरत अगली पिछली तमाम कसर पूरी करने के लिए जाग उठी थी। उसकी नफ़रत, हकारत, धमकियाँ अब अर्श को मुश्तिल नहीं कर सकती थीं। गहरी सांस लेकर अर्श उसके सामने से हटता इर्द गिर्द का जायज़ा लेने लगा, मगर फिर चंद लम्हों बाद दोबारा ज़र्क को देखा, जो जहरखंद नज़रों से बस उसे घूर रहा था। तुम्हारी ज़िंदगी और हालत कैसे सुधर गई? वो पूछे बगैर ना रह सका। खून पसीना एक किया है, तुम्हारी तरह अयाशियों में अपने दाम खरे नहीं करता रहा हूँ। जवाब तवक्का के ऐन मुताबिक आया था। ज़र्क, आईना मैं भी तुम्हें दिखा सकता हूँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि खून पसीना एक कैसे किया जाता है। इसलिए मैं तुम्हारी मेहनत और रियाजत पर मिट्टी नहीं डालना चाहता। सर्द नज़रों से उसे देखते हुए अर्श ने कहा, क्या उसने तुम्हें माफ़ कर दिया? क्या वो जानती है कि तुम आज एक अच्छे मुकाम पर हो? अर्श के खोजते लहजे और नज़रों पर ज़र्क के तासुरात मज़ीद तन गए। मैंने तुम्हें आईना दिखाया है तो खुद को भी पारसा नहीं कहा। मैं आज भी उसके लिए गुमशुदा हूँ। वो मेरे बारे में कुछ नहीं जानती। जिस दिन उसका सामना करने के काबिल हुआ, तभी अपनी नज़रों में खुद को कोई मुकाम दे सकूँगा। ज़र्क ना चाहते हुए भी बोल गया। तुम कहते हो कि एक ही शहर में होने के बावजूद कुदरत ने मुझे अंधा रखा कि उस तक मैं पहुंच ना सकूं, मगर कुदरत ने तुम्हें उस तक पहुंचाकर भी उससे दूर रखा हुआ है। अपने ज़ोरे बाजू पर अपनी बहन को तहफ़्फ़ुज़ और बाइज़्ज़त ज़िंदगी देने के मामले में तुम कल भी कल्लाश थे और आज भी कल्लाश हो। मैं यहाँ रहम की भीख मांगने के लिए नहीं, बल्कि हक़ के साथ आया था। पूरी कोशिश करूँगा कि दोबारा यहाँ आकर तुम्हारे ज़ख्मों को ना छेड़ूँ। सर्द नज़रों से उसे देखता अर्श वहाँ से चला गया, जबकि ज़र्क अपनी जगह पर साकित खड़ा उसे तेज़ कदमों के साथ बाहर निकलता देखता रहा। अर्श के इंतज़ार में कुछ फ़िक्रमंद होता जिब्रान उस लम्हे पुरसकून हुआ जब उसने अर्श को गेट से बाहर आते देखा। वो मिला तुमसे? कुछ बताया उसने? जिब्रान ने बगौर उसे देखते हुए पूछा, जो ड्राइविंग सीट संभालते ही गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। हाँ, ये तो उसने अच्छी तरह बता दिया है कि मैं अगर उसकी ज़ुबान खोलने का मुंतज़िर रहा तो क़यामत तक जुनाइशा से नहीं मिल सकूँगा। फिर? जिब्रान उलझा। फिर यही कि अब उस पर नज़र रखनी है, वो कहाँ जाता है, किससे मिलता है। मेरी वजह से वो अब चौकन्ना रहेगा, मगर अपनी बहन तक जाने वाले रास्तों से कब तक नज़र चुराए रखेगा। अर्श एक निगाह उस पर डालते हुए बोला, ज़ाहिर है अब यही करना होगा, मगर क्या तुमने उसे बताया कि जुनाइशा तुम्हारी बीवी है? जिब्रान ने पूछा। नहीं, कुछ एहतियात तो मुझे भी रखनी है उजलत में, वरना ज़र्क से भी हाथ धोने पड़ सकते हैं। अर्श ने कहा। उससे मिलकर तुम्हें कुछ इत्मीनान हुआ? जिब्रान ने पूछा। ये कहा जा सकता है कि कुछ तसल्ली ज़रूर मिल गई है। जुनाइशा ठीक है, महफूज जगह है। ये खबर किसी और ज़रिए से मिलती तो मैं कभी आंखें बंद करके यकीन ना करता, मगर ज़र्क ने गुस्से में ही सही पर मुझे कुछ पुरसकून कर दिया है। सच कहूँ तो ज़र्क को देखकर मैं पहले शौक में था, लेकिन अब खुश हूँ। मेरे माँ बाप की तरह यकीनन उसके माँ बाप की भी नेकियाँ और दुआएं उसे तबाही के रास्तों से बचा कर ले आई हैं। स्क्रीन के पार देखता वो तमानियत से बोला। कुछ फासला ही तय हुआ था
جب اچانک ہی سڑک کے کنارے عرش نے گاڑی روک دی۔ ایک نگاہ جبران نے سامنے مسجد کو دیکھنے کے بعد سوالیہ نظروں سے عرش کو دیکھا۔ عشاء کی نماز اس نے عرش کے ہمراہ ہی گھر کی طرف قریبی مسجد میں ادا کی تھی۔ مسجد سے نکلتے ہی عرش کے فون پر اس گاڑی کے بارے میں اطلاع ملی جو کہ شہر کی ایک جامع مسجد کے قریب ہی پارک کی گئی تھی۔ زرق کی گاڑی کو ان دونوں نے وہیں سے ٹریپ کرنا شروع کیا تھا۔ وہ ضرور دعا کرے گا کہ میں اس کی بہن کے قدموں کی خاک بھی نہ پا سکوں، لہٰذا میں اس سے پہلے ہی اپنی عرضی لگانا چاہتا ہوں۔ جبران کے کچھ پوچھنے سے پہلے ہی اس نے بتایا، تم جانا چاہو تو گھر چلے جاؤ، مجھے کچھ وقت یہاں لگے گا۔ نہیں، تم اطمینان سے واپس آؤ، میں یہی ہوں، جبران نے کہا۔ عرش کو مسجد میں گئے کچھ دیر گزری تھی جب وہ خود بھی گاڑی سے باہر آ گیا۔ یہاں لوگوں کا رش نہیں تھا۔ چوڑی سڑک کے دوسری جانب کچھ شاپس کھلی ہوئی تھیں جن میں سب سے نمایاں وہ ہار پھولوں کی شاپ تھی۔ کھلی پرسکون فضا میں بیٹھنے کے لیے مسجد کی سیڑھیوں سے زیادہ مناسب جگہ کوئی اور نہیں تھی، سو وہ وہیں جا بیٹھا۔ اسے ہمیشہ اس چیز نے متاثر کیا تھا کہ عرش کے نزدیک دعاؤں کی اہمیت بہت شدید قسم کی رہی تھی۔ دعاؤں کا اثر اس کی زندگی میں نظر بھی آتا تھا اور نظر آ رہا تھا۔ اس کی نگاہیں غیر ارادی طور پر ہار پھولوں کی شاپ کے سامنے موجود ایک جوڑے پر ٹھہر گئی۔ ان دونوں کو دیکھتے ہوئے اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا کہ نئی زندگی کا سفر شروع کیے دونوں کو زیادہ وقت نہیں گزرا۔ مرد نے کنگن خرید کر عورت کے حوالے کیے جن کو پہننے میں اس عورت نے دیر نہیں لگائی۔ چاہتے ہوئے بھی وہ ان دونوں پر سے نگاہ نہیں ہٹا سکا تھا اس وقت تک جب تک وہ نگاہوں سے اوجھل نہ ہو گئے تھے۔ کبھی کبھی جانے کیوں آنکھیں اجنبی چہروں میں ان چہروں کو ڈھونڈتی ہیں جنہیں دل ڈھونڈنے پر مجبور کرتا ہے۔ کچھ خواہشیں بہت عجیب ہوتی ہیں، دعا بن کر لبوں تک آنے سے خوفزدہ رہتی ہیں کہ جانے انجام کیا ہو، مگر اس وقت مسجد کی سیڑھیوں پر بیٹھے ہوئے وہ اپنی ڈری سہمی ایک خواہش کو دعا بن کر لبوں تک آنے سے نہ روک سکا تھا۔ سست قدموں سے وہ ہاسپٹل کے وسیع ہال میں داخل ہوا تھا۔ اس کا رخ سامنے کاؤنٹر کی جانب تھا جہاں پہلے ہی کافی لوگ موجود تھے۔ کاؤنٹر کے پیچھے 2 عورتیں اور ایک مرد بہت مصروف اور مستعدی سے اپنا کام کرتے نظر آ رہے تھے۔ مخصوص خنک ماحول میں افراتفری کا عالم تھا۔ دائیں جانب مریضوں کا شمار ناممکن تھا۔ کاؤنٹر کے پاس سے رش کم ہونے کا انتظار کرتا وہ بار بار ارد گرد کا جائزہ بھی لے رہا تھا جیسے وہ کسی کا متلاشی ہو۔ تبھی دائیں جانب سے ایک کرخت نسوانی آواز بلند ہوئی، ڈاکٹر حجاب کے سارے پیشنٹس اوپر روم نمبر 4 کے باہر جمع ہوں، ڈاکٹر کاظمی دیکھیں گے سب کو۔ سانس روکے وہ اس عورت کو دیکھتا رہا جو اعلان کرتی وہاں رکی نہیں تھی۔ مریضوں کا شور و گل بڑھنے لگا، کچھ سیڑھیوں کی جانب بڑھنے لگے اور کچھ اسی شش و پنج میں تھے کہ روم نمبر 4 کے ڈاکٹر کے پاس جائیں یا نہیں۔ بہت ہمت کر کے بلاخر اس نے کاؤنٹر کے پیچھے موجود مرد کو مخاطب کر ہی لیا جس کے پاس سر اٹھا کر دیکھنے کی بھی فرصت نہیں تھی۔ ڈاکٹر صاحبہ تو اب کسی پیشنٹ کو نہیں دیکھیں گی، آپ اوپر چلے جائیں، کوئی نمبر بچا ہوگا تو ملے گا ورنہ کل آئیے۔ کاغذوں کے پلندوں میں کچھ ڈھونڈتا وہ مرد جان چھڑانے والے انداز میں بولا۔ مایوسی کے ساتھ ارد گرد کا جائزہ لیتا وہ اس طرح واپس جانا نہیں چاہتا تھا۔ دائیں جانب مریضوں کا رش کسی حد تک کم ہو گیا تھا۔ یہ دوسرے کسی ڈاکٹر کے مریض تھے۔ لوگوں کی تعداد کم ہوتے ہی اسے صاف طور پر اندرونی حصے میں جاتا کوریڈور نظر آ رہا تھا۔ یہ اطمینان کرنے کے بعد کہ کوئی اس کی جانب متوجہ نہیں، وہ دھیرے دھیرے قدم بڑھاتا اس کوریڈور کی جانب بڑھ گیا۔ وہ کوریڈور کا پہلا ہی روم تھا جس کی پیشانی پر لگے بورڈ نے اس کے قدم ساکت کر دیے تھے۔ اندر سے ابھرتی ایک مانوس آواز نے اس کی سانسوں کو بھی روک دیا۔ اکبر، میں بس نکل رہی ہوں، میرے لاکرز کی چابیاں تم اپنے پاس رکھو اور یاد سے ڈاکٹر کاظمی کو میری طرف سے شکریہ ادا کرنا۔ جی میں ضرور آپ کا میسج دے دوں گا۔ اس آواز کے ساتھ ہی ایک شخص کمرے سے باہر نکلا مگر اسے سامنے دیکھ کر رک گیا۔ آپ یہاں کیسے؟ اکبر سوال کرتا اس لمحے دنگ ہوا جب کوئی جواب دینے کے بجائے وہ تیزی سے کمرے میں داخل ہو گیا۔ ایک جانب واش بیسن میں ہاتھ واش کرتی رجاب کی پشت پر اس کی نگاہیں ٹھہر گئی تھیں۔ ایک کند چھری اسے اپنے سینے میں اترتی محسوس ہوئی۔ کمرے کی لائٹس کے علاوہ کھڑکیوں سے داخل ہوتی روشنی میں وہ زرد رنگ کے سادہ لباس میں اپنی دراز قامت کے ساتھ پلٹتی یکدم چونکی تھی۔ اگلے ہی پل اس کی اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کی سانس نیچے رہ گئی۔ پھیلتی آنکھوں کی گہری سبز پتلیاں سامنے موجود شخص پر جم گئی تھیں۔ یہ شخص اس کے ماضی کا وہ خنجر تھا جس سے لگنے والے گھاؤ کی اذیت اپنی پشت پر وہ آج پھر محسوس کر رہی تھی۔ اس کا رنگ یوں لٹھے کی مانند سفید ہوا تھا جیسے سامنے کوئی شخص نہیں بلکہ عفریت ہو۔ آپ اس طرح بغیر کسی کی اجازت کے منہ اٹھا کر یہاں کیوں گھسے چلے آئے ہیں؟ اکبر اس شخص پر برہم ہوا جسے رجاب کے سوا کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا، نہ ہی کچھ سنائی دے رہا تھا۔ ڈاکٹر صاحبہ، میں نے ان کو روکا تھا مگر یہ… اکبر اب اس سے مخاطب تھا جس کے وجود میں جھرجھری سی دوڑی۔ اسے کچھ پتہ نہیں تھا کہ اکبر کیا کہہ رہا ہے۔ ہر طرف سے نظر چرائے وہ برق رفتاری سے ٹیبل کی طرف آئی اور بیگ اٹھاتے روم سے نکلنے کے لیے قدم اٹھائے ہی تھے
रिजाब मेरी बात सुन लो, मैं तुम्हारा ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। इल्तिजाई लहजे में वो शख्स रिजाब से मुखातिब दर्ज दीदा नज़रों से उसे देखता सामने आ खड़ा हुआ, मगर वो साइड से होती सर झुकाए तीर की तरह कॉरिडोर से भी निकल गई। हैरान होता अकबर रिजाब के पीछे जाते उस शख्स को देखता ही रह गया। हैरत से ज़र्क ने उसकी उजलत को देखा था जो फ्रंट सीट पर बैठते ही विंडो का शीशा ऊपर कर रही थी। गाड़ी स्टार्ट करो फ़ौरन, लड़ से लहजे में हुक्म देती वो ज़र्क को मज़ीद हैरान कर गई। तभी ज़र्क की निगाह उस शख्स पर पड़ी जो उनकी गाड़ी के करीब आ गया और अब विंडो के बंद शीशे पर हाथ रखे वो यकीनन रिजाब से कुछ कह रहा था। ये कौन है और सवाल मत करो, चलो यहाँ से। लहू रंग आंखों से उसे देखती रिजाब जिस तरह भड़क कर बोली थी, ज़र्क ने उलझन के बावजूद गाड़ी स्टार्ट कर दी। रिजाब, इस तरह चीख कर तुम मुझे खामोश नहीं करवा सकती। मैं जानना चाहता हूँ कि वो शख्स कौन था जो तुम्हारे पीछे आया था। क्या इरादा था उसका? तुम क्यों उससे फ़रार हासिल करना चाहती हो? कोई शख्स इस तरह तुम्हारे पीछे मेरी नज़रों के सामने आएगा तो मैं खामोश तमाशाई नहीं बना रहूँगा। उसकी जानिब देखे बगैर ज़र्क बमुश्किल गुस्से को ज़ब्त करते हुए बोला, मुझे इस वक्त कोई तकरार नहीं करनी ज़र्क। बहुत से सवाल मुझे भी तुमसे करने की इजाज़त नहीं है। सुर्ख चेहरे के साथ रिजाब ने अपने लफ्ज़ों पर जोर देते हुए कहा। ज़र्क ने बस एक नज़र उसे देखा जो फ़ौरन ही मुंह फेर गई थी। गहरी सांसें भरते हुए रिजाब को कुछ वक्त लगा था खुद को कंपोज करने के लिए। इस दौरान ज़र्क ने बिल्कुल भी उसे मुखातिब नहीं किया था। इस बारे में कोई बात आगा जान के सामने मत करना। बाहर पीछे भागते मनाजर को तकती वो सपाट लहजे में कह गई। आगा जान को हरगिज़ इस बात की खबर नहीं होनी चाहिए। मैं जानता हूँ मुझे क्या करना है, तुम मुझे पाबंद नहीं कर सकती। तुम बात को समझने की कोशिश क्यों नहीं करते? मैं कुछ समझना नहीं चाहता। ये देखने के बाद कि तुम मेरी मौजूदगी में भी उस शख्स से खौफज़दा नज़र आ रही थी, क्या मुझे खुद पर लानत नहीं भेजनी चाहिए? मैं सिर्फ इसलिए खौफज़दा थी कि अगर आगा जान को मालूम हो गया कि वो शख्स मुझ तक आ पहुंचा है तो अल्लाह जाने वो क्या कर गुजरेंगे। रिजाब के लड़ते लहजे पर ज़र्क ने उसे देखा। तो मेरा शक दुरुस्त है, वो हाजिक था। ज़र्क के सपाट लहजे पर वो उसकी जानिब नहीं देख सकी। मुझसे गलती हुई, तुम्हारी बात मानने के बजाय मुझे उस शख्स का वो हशर करना चाहिए था कि वो दोबारा तुम्हारे पीछे आने की जुर्रत भी ना करता। ज़र्क के मुश्तइल लहजे पर वो बस दर्द से फटते सर को हाथों में थाम गई थी। सुबह से सर में होने वाला दर्द इतनी शिद्दत इख्तियार कर गया था कि वो अपने तमाम पेशेंट्स को भी नहीं देख सकी थी। हाजिक का यूँ अचानक सामने आना उसके एसाब को शदीद तोड़ फोड़ से दो चार कर गया था। क्या तुम उसकी वजह से हॉस्पिटल में नहीं रुकना चाहती थी? नहीं, सर में शदीद दर्द है इसलिए तुम्हें बुलाया। बस फ़ौरन घर जाना चाहती थी। वो तो बस अचानक ही, मध्यम आवाज़ में बोलती वो चुप हुई। तुम परेशान मत हो, मैं भाई से इस बात का जिक्र नहीं करूँगा, लेकिन तुम मुझसे वादा करो कि आइंदा वो तुम्हारे रास्ते में आया तो तुम मुझसे नहीं छुपाओगी, मुझे इतला दोगी। ज़र्क, तुम जानते हो कि मैं इस मामले पर सिर्फ तुमसे ही बात कर सकती हूँ। अभी मैं इस सब के लिए ज़हनी तौर पर तैयार नहीं थी, इसलिए बस खामोश रहना चाहती थी। वो बात ख़त्म करने वाले अंदाज में बोलती बाहर मतवज्जा हो गई। वक्त कैसे रंग और रूप बदल कर सामने आता है कि अकल दंग, एसाब शल हो जाते हैं। वो जानती थी, बहुत पहले से जानती थी कि एक दिन ये होना ही है। ज़मीन और आसमान में मौलिक अपने ज़ख्म खूरदा वजूद के साथ अपनी अज़ियतों को एक तरफ हटाकर उसने बहुत कोशिश की थी हाजिक को रोकने की। वक्त गवाह था, मगर जो अपने जाम अपनी मैं में गिरफ्तार हो जाए उसे अक्सर पानी सर से गुजर जाने के बाद एहसास होता है कि वो खुद अपने हाथों अपने ही जुल्म का शिकार हो गया है। होठों पे हंसी, आँख में तारों की लड़ी है। वहशत बड़े दिलचस्प दोराहे पे खड़ी है। क्या नक्श अभी देखिए होते हैं नुमाया, हालात के चेहरे से ज़रा गर्द छड़ी है। मैंने तुमसे कहा भी था आज घर में ही रहो। तुम्हारे चेहरे से ही अंदाज़ा हो रहा था कि तबीयत ठीक नहीं। जिस वक्त वो घर में दाखिल हुई, निदा ने खिफ़त से उसे देखते हुए कहा, भाभी कौन आया है? ज़र्क ने पूछा। रासिब के दोस्त और उनकी वाइफ हैं। भाई के दोस्त? ये अचानक कहाँ से दरियाफ्त हो गए? ज़र्क ने हैरत से पूछा, जबकि रिजाब के लिए भी ये हैरान कुन बात थी। रासिब के कभी कोई ऐसे दोस्त नहीं रहे जो घर तक आएँ। रासिब के चेकअप के लिए मैं भी साथ हॉस्पिटल गई थी, वहीं इनके दोस्त मिल गए। मैं तो खुद हैरान रह गई कि रासिब उनसे इतनी गर्मजोशी से मिले और बहुत इसरार के साथ घर भी ले आए। अब तुम दोनों आकर मिलो उनके दोस्त से, रासिब को बुरा लगेगा वरना। मिलना तो पड़ेगा, ख़ास दोस्त ही हो सकते हैं। रिजाब ने मुस्कुराते हुए ज़र्क से तायीद चाही। ड्राइंग रूम में दाखिल होते ही पहली ही नज़र में उन दोनों शख्सियात ने बहुत अच्छा तासुर छोड़ा था। रिजाब अपना दर्द सर भूल गई थी। रासिब ने बहुत मोहब्बत से उन दोनों का तारुफ मेहमानों से करवाया। शहराम साहब, बस यूँ समझ लें कि मेरे ये दोनों बहन भाई मेरे घर की ही नहीं, मेरी ज़िंदगी की भी रौनक है। बिल्कुल, वो तो नज़र भी आ रहा है।
ابھی کچھ دیر پہلے اتنی زیادہ رونق آپ کے چہرے پر نہیں تھی جتنی کہ اب نظر آ رہی ہے۔ شہرام کے برجستہ کہنے پر راسب مسکرائے۔ ان دونوں کی وجہ سے آج راسب گھر پر ہی تھے تاکہ چیک اپ کے لیے جا سکیں۔ میں روز کہتی تھی مگر سنتے ہی نہیں تھے، اور یہ کتنا اچھا اتفاق ہوا کہ آپ لوگوں سے ملاقات ہو گئی۔ ندا، آپ کی شکایت کو صرف میں ہی سمجھ سکتی ہوں۔ ہمارے گھر میں بھی تقریباً یہی سلسلہ ہے۔ شہرام سے کوئی بات منوانے کے لیے مجھے ان کے بھائیوں سے ہی کہنا پڑتا ہے، ورنہ مجھے پتا ہے کہ میں بس کہتی ہی رہ جاؤں گی۔ سحر مسکراتے ہوئے بولیں، جبکہ رجاب ان سے نظر ہٹاتی ان کی تقریباً سال بھر کی پیاری سی بیٹی کی طرف متوجہ ہو گئی، جسے نرمل اپنی گود میں سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ زرق، میں جب بینک میں کام کرتا تھا اس وقت کی بات ہے۔ شہرام ہمارے بہت اچھے کلائنٹ ہوا کرتے تھے۔ یہ جب کبھی بینک آتے تو بہت طویل گفتگو ہوا کرتی تھی ان سے، راسب نے بتایا۔ پھر اچانک آپ بینک سے ایسے غائب ہوئے کہ وہاں کسی کو آپ کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں تھا۔ آج اچانک آپ سے ملاقات ہوئی، دل خوش ہو گیا۔ اب غائب ہونے کا سوچیے گا بھی نہیں۔ شہرام بولے، اب تو غائب ہونے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ خواتین اگلی ملاقات طے کر چکی ہیں۔ راسب ہنستے ہوئے بولے، جی ہاں، آپ سب ہمارے گھر آ رہے ہیں، کوئی بہانہ نہیں چلے گا۔ رجاب، ہاسپٹل کی ٹائمنگ کیا ہے؟ سحر نے پوچھا۔ صبح 9 سے شام کے 4-5 بھی بج جاتے ہیں۔ ہفتے میں بس 2 دن جانا ہوتا ہے۔ اگر ضرورت ہو تو اس کے علاوہ بھی جانا پڑتا ہے، رجاب نے تفصیل سے بتایا۔ آپ نے کسی ہاسپٹل میں جاب کے لیے اپلائی نہیں کیا یا اپنے کلینک کے لیے نہیں سوچا؟ شہرام براہ راست پوچھے بغیر نہ رہ سکے، جبکہ سحر بغور اس کے چہرے کو ہی دیکھ رہی تھی۔ رجاب نے اس چیز کو محسوس کر لیا تھا، مگر اب لوگوں کی نظریں اپنے چہرے پر دیکھ کر اسے عجیب نہیں لگتا تھا۔ وہ عادی ہو گئی تھی۔ نہیں، ابھی تک تو ایسا کچھ نہیں سوچا۔ پھر جاب اور کلینک بڑی ذمہ داری ہے۔ میں جتنا کر رہی ہوں اس میں ہی خوش ہوں، اور پھر لوگوں کو فیض تو پہنچ رہا ہے۔ جو پڑھا لکھا ہے، سیکھا ہے، وہ کام آ رہا ہے۔ درمیان میں راسب بول اٹھے، بے شک یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہماری ذات سے دوسروں کو فائدہ حاصل ہو۔ شہرام تائیدی انداز میں بولے۔ زرق اجازت لے کر جانے کے لیے اٹھا تو وہ بھی چینج کرنے کے بہانے اس کے پیچھے ہی ڈرائنگ روم سے نکل آئی۔ چھلائی نظروں سے وہ ان دونوں بچوں کو دیکھ رہا تھا جو اپنے سامنے رکھے سینڈوچز کو دیکھ کر منہ بناتے اسے کھانے کے لیے تیار نظر نہیں آ رہے تھے۔ اب تو یہی کھانے پڑیں گے۔ شکر کرو یہ سینڈوچ بھی بن گئے، ورنہ مجھے تو یہ بھی بنانے نہیں آتے۔ پتہ نہیں یہ بھی کیسے بنا لیے۔ غیبی مدد آئی تھی کوئی؟ ویسے غیبی امداد نہیں آتی جب شامت آئی ہوتی ہے۔ اس کام میں آ گئی۔ آخری جملے امام نے خشمگی لہجے میں جبران کو مخاطب کرتے ہوئے ادا کیے۔ بچوں کے معدے پر برا اثر نہیں پڑنا چاہیے، بس اتنا یاد رکھنا۔ تمہاری بہن تمہاری ذمہ داری پر چھوڑ گئی ہیں بچوں کو۔ ذرا بھی گڑبڑ ہوئی تو میں ایک پیر پر کھڑا ہوں تمہاری عاقبت ملیا میٹ کرنے کے لیے، جبران نے وارن کیا۔ تمہاری اس دھمکی سے بچے بھی نہیں ڈرنے والے۔ اتنا ہی درد و فکر ہے بھتیجوں کا تو تم بنا دو ان کے لیے نوڈلز، میکرونی۔ ابھی خدمت کر لو، بعد میں یہی بچے تمہارے بڑھاپے کی لاٹھی بن جائیں گے۔ تمہارے بچے پتہ نہیں ہوں نہ ہوں، تمہارے منہ میں خاک، جیسے بھیانک اعمال ہیں تمہارے ویسی ہی پیشن گوئیاں کرتے ہو۔ جبران نے اسے لتاڑا۔ چاچو، مجھے نوڈلز اور حسین کو میکرونی کھانی ہے، مگر ماموں کو تو کچھ بھی پکانا نہیں آتا۔ بھوک سے بے حال حسن روحانسا ہو کر بولا۔ بیٹا، ماموں بے عزت تو ہو رہا ہے، تم دونوں کی خاطر وہ کافی نہیں؟ 1 گھنٹے سے ٹیرس پر جا جا کر رو رہا ہوں، پر وہ کتابی کیڑا کان دھرنے کو تیار نہیں۔ امام کھا جانے والے انداز میں بولا۔ پر میرے کہنے پر ضرور کان دھرے گی۔ سر پر خوان، ہاتھوں میں رکابیاں اٹھائے کچے دھاگے سے بندھی چلی آئے گی۔ بس تم دل پر مت لینا، باقی میں سنبھال لوں گا، جبران بولا، مگر اگلے ہی پل امام کے جھپٹنے پر وہ سرحد سے بچتا کچن سے نکل گیا۔ تبھی ڈور بیل بجی۔ رکے بغیر اس نے پلٹ کر امام کو دیکھا جو اس کا تعاقب چھوڑ کر ٹیرس کی طرف چلا گیا تھا۔ یہ کیا ہے؟ عرش کو اندر آنے کا راستہ دیتے ہوئے جبران نے اس کے دونوں ہاتھوں میں موجود بڑے بڑے شاپرز کو دیکھا۔ پتہ نہیں، باہر کوریڈور میں رجا کے گھر کی ملازمہ نے یہ شاپرز دیے، کہا رجا نے بھیجا ہے، امام کو دینے ہیں یہ۔ عرش کی بات سننے تک جبران نے دونوں شاپرز کا جائزہ لے لیا۔ 3 ہاٹ پاٹ تھے، اندازہ ہو گیا تھا کہ گرما گرم کھانا آ چکا ہے۔ بات سنو، ابھی امام کو ان شاپرز کے بارے میں کچھ مت بتانا۔ اجلت میں عرش کو تاکید کرتے ہوئے جبران نے شاپرز لاؤنج میں ہی چھپا دیے۔ جبران کے ساتھ ہی ٹیرس پر آتے عرش نے حیرت سے امام کو دیکھا جو آستینے چڑھائے، پہلوؤں پر ہاتھ ٹکائے بگڑے تیوروں سے اسے گھور رہا تھا، جو حسب عادت کرسی پر پیر سمیٹے بیٹھی کتاب میں چہرہ چھپائے ہوئے تھی۔ اب بھی اس کے سامنے تن کر کھڑے ہو، جو بچی کچی ہے وہ بھی عزت ہاتھ سے جائے گی۔ ٹیرس کی باؤنڈری پر ایک بازو ٹکائے عرش نے مسکراتی نظروں سے امام کو دیکھا۔ مجھے بھیجو جہنم میں، امام کلس کر بولا۔
भेजेंगे नहीं, तुम्हें खुद छोड़ कर आएंगे, पक्के इंतज़ाम के साथ, जिब्रान बोला। हाँ, जो चीज़ जहाँ की हो वहीं अच्छी लगती है, अर्श ने तायीद की। एक तो उस कठोर दिल औरत के हाथों में बेइज्जत हुआ, दूसरा सितम यह कि मेरे बाप भाइयों ने मेरा घर में रहना दो भर कर दिया। मजबूरन मैं बेआसरा बेसाहिबान मुफलिसी की हालत में यहाँ हूँ, मगर कोई इस बात को सीरियस ही नहीं ले रहा। आप भी अपने दोनों अफलातून मेरे सर पर छोड़ गईं, किचन के काम भी करने पड़ रहे हैं, ऊपर से तुम लोग मेरे जख्मों पर नमक छिड़क रहे हो, इमाम ने एहतजाज किया। तुम पर यह सितम अक्सर ही होते हैं, कोई पहली बार तो तुम घर बार छोड़कर यहाँ नहीं आए। काम करना पड़ेगा, लिहाजा अब रोना बंद करो, जिब्रान ने घुरका। ये सब तुम्हारा किया धरा है, अब तो बहुत सुकून मिल रहा होगा तुम्हें। इमाम का रुख फिर उसकी तरफ हो गया जो गाफिल नजर आने की कोशिश में कामयाब थी। ऐसी मगन हो किताब में जैसे जिंदगी की आखिरी किताब पढ़ रही हो। मासूम बच्चों की भूख भी तुम्हें अपनी फिरौनियत में दिखाई नहीं दे रही। मैं तो दामन फैला फैला कर दुआ कर रहा हूँ कि इस किताब का हीरो ही अदम को सुधार जाए और फिर तुम जैसे किसी 2 नंबरी की एंट्री हो जाएगी उसमें। हंसते हुए जिब्रान उसका शाना थपथपाता कुर्सी पर बैठ गया। मुझ पर तंज के तीर बरसाना बंद कर दो, वरना मेरी जुबान ने फराटे भरने शुरू किए तो तुम दोनों भाइयों को बहुत शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। इमाम बिगड़ा। मुझे दरमियान में क्यों ला रहे हो तुम? ज़रा दोबारा ये धमकी देना ताकि होश ठिकाने लगाऊं मैं तुम्हारे। अर्श ने तेवरियां चढ़ाकर उसे देखा। तुम इस संगदिल लड़की की तरफदारी क्यों करते हो? इमाम लड़ने वाले अंदाज में बोला। हाँ तो वो लड़की है, मैं तो करूँगा उसकी तरफदारी। अर्श की ढिठाई पर जिब्रान कहकहा लगाता हंसा। ये अच्छी मंतक है तुम्हारी, इमाम दंग हुआ। कम अज़ कम हक नाहक का फ़र्क तो रखो। मैं तो उसे भुगत रहा हूँ, मुझसे ज़्यादा बेहतर कौन पहचान सकता है उसे। रॉयल ब्लू ड्रेस में मैचिंग चूड़ियाँ पहने खुद को बहुत महज़िब दोशीज़ा जाहिर कर रही हैं मोहतरमा। मेरी नज़र से देखो तो अंदाज़ा होगा क़यामत की निशानी है ये। इमाम ने जलकर रिजा को घूरा। निशानी का तो पता नहीं, लेकिन क़यामत है। आवाज़ बुलंद बोलते हुए जिब्रान ने मुस्कुराती नज़रों से रिजा को देखा जो लब भींचे तिरछी नज़रों से उसी जानिब देख रही थी। तुम फिर घूर रही हो मुझे? इतनी देर से बेचारा इमाम अपना खून खुश्क कर रहा है, इसे तो कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया तुमने। फिर वो मुझ पर शक करता है। दोबारा इस तरह नहीं घूरना मुझे, वरना शक यकीन में बदल दूंगा। जिब्रान ने बुरी तरह डांटा। मामला मेरा और उसका चल रहा है कि तुम किस चक्कर में इतने जज्बाती हो रहे हो, ऐसे बरस रहे हो उस पर जैसे उसके बाप भाई हो, आए बड़े शक यकीन में बदलने वाले। भिनाए हुए अंदाज में इमाम बरसा। तो वो किस ताल्लुक से मुझे घूर रही है? मैं बता रहा हूँ तुम्हें इमाम, कि तुम्हें रुसवा करके तुमसे दस्तबरदार हो चुकी है। जिब्रान ने बड़ी संजीदगी से मसीद उकसाने की कोशिश की। और सुन लो इनकी आमियाना बातें, इस मुंह से तुम्हें ऐसी ही बातें सुनने को मिलेंगी। ऐसों के सामने मेरा रोना रो रहे हो। अपने टेरेस की बाउंड्री के करीब तनफन करती रिजा आई। 1 मिनट, जिब्रान ने चौंक कर रिजा को मतवज्जा किया। अपने इसी मुंह के साथ कल मैं तुम्हें यूनिवर्सिटी ड्रॉप करने गया था। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं यहाँ क्यों खड़ा हूँ, टेरेस से नीचे क्यों नहीं कूद जाता। जिब्रान के इंकशाफ ने इमाम को अंगारों पर लौटा दिया था। इमाम भाई के कहने पर जिब्रान इसे ड्रॉप करने गया था। उसकी गाड़ी ख़राब थी और वो यूनिवर्सिटी से लेट हो रही थी। अपना फ़ोन चेक करते अर्श ने संजीदगी से पूरी बात बताई। तुम्हारी बहन की तरह और भी कई ऐसे हैं जिनको रिश्तेदारी का लिहाज तक नहीं, उनमें सरे फहरिस्त तुम हो इमाम। रिजा ने खूंखार नज़रों से इमाम को देखा। भाभी अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, नाहक वो अपने भाई की भी तरफदारी नहीं करती, मगर कोई भी बहन अपने भाई की ऐसी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करती जैसी कि तुम कर चुकी हो इमाम की। जिब्रान के दिल में अचानक ही इमाम के लिए हमदर्दी जागी। तो बहन को भी चाहिए कि नज़र रखे भाई कहाँ कहाँ किस किस के साथ मटर गश्त करता फिर रहा है। जवाब मेरे पास भी बड़े करारे हैं, मगर मैं सिर्फ अर्श की वजह से खामोश हूँ। मैंने इससे वादा किया था कि बात को और नहीं बढ़ाऊँगी। और भी 6-7 वादे कर लो अर्श से, गैरों की अहमियत है। मुझसे जो वादे किए उन सबको तो ठोकर मार दी तुमने। तुम बात सड़कों तक ले गई हो, अब सड़क पर ही तुमसे बात होगी। जज्बाती होते इमाम ने खाली कुर्सी को ठोकर लगाई जो अर्श के करीब जा गिरी थी। एक नज़र कुर्सी पर डालकर अर्श ने जिन नज़रों से इमाम को देखा, सारा ताव वो भूल गया था। ये तो हाथापाई पर उतर आया है, अभी भाई को कॉल करता हूँ। जिब्रान फ़ौरन अपनी जगह से उठा। मैं कहाँ कर रहा हूँ हाथापाई, ये फ़र्श ही पता नहीं कैसा है। कुर्सी खुद फिसल कर वहाँ चली गई। माफ़ कर दो यार, ऐसे क्यों घूर रहे हो मुझे? होंकों की तरह इमाम ने उन दोनों को देखा। अर्श ये दोगला आदमी है, इसने दिल में छुपा जहर ज़ाहिर कर दिया। आज हमला किया है इसने तुम पर। भाई इसे गर्दन से पकड़ के इसे इसके घर छोड़ आएंगे। जिब्रान ने मजीद इमाम का खून खुश्क किया। अर्श ये बेकार में उकसा रहा है तुम्हें।
امام میسنی سی صورت بنائے بولا، فساد کی جڑ تو وہ ہے جو ہمارے درمیان جھگڑے کروانا چاہتی ہے۔ شرافت سے اس کرسی کو اٹھا کر وہاں رکھو جہاں پر رکھی ہوئی تھی، عرش نے خطرناک سنجیدہ انداز میں حکم دیا، جبکہ امام نے فوراً تعمیل کی تھی۔ اڑ گیا سارا تنتنا۔ جبران کے مسکراتے لہجے پر امام کڑتی نظر اس پر ڈال کر رہ گیا۔ عرش، سامنے ذرا کسی شعر کا ایسا تیر پھینکو کہ امام کے جذبات کی ترجمانی بھی ہو جائے اور سامنے والا جل کر راکھ بھی ہو جائے۔ جبران نے شرارتی نظروں سے ریچا کو بھی دیکھا جو دوبارہ کرسی سنبھالتی کتاب کھول چکی تھی، جبکہ عرش فوراً مستعد ہوا تھا۔ آنکھیں ہی لگ جاتی ہیں اس جاذبہ کو منیر، آتی ہے بہت دیر جو اس منہ پہ نظر جائے۔ شعر کا اختتام ہونے سے پہلے ہی جبران نے بے ساختہ قہقہہ لگایا تھا۔ رائمہ کی نند یعنی امان کی بڑی بہن کے بیٹے کی شادی تھی۔ رائمہ کی تاکید اور دراج کے اصرار پر وہ شادی میں شرکت کے لیے رضامند ہو ہی گئی تھی۔ میرج لان میں رونق، رسومات اور فوٹو سیشن کا سلسلہ عروج پر تھا۔ دراج کے ساتھ ہی وہ کوفت سے کبھی اس شخص کو دیکھتی جو وہ رفتہ نگاہوں سے دراج کی طرف متوجہ تھا، اور کبھی وہ دراج کو دیکھتی جو نان سٹاپ بول رہی تھی۔ وہ تو غنیمت ہوا کہ اس شخص کو کہیں سے پکارا گیا تو ہی وہ دراج کے سامنے سے ہٹا، مگر زنائشہ کو پورا یقین تھا کہ کچھ دیر بعد وہ دوبارہ دراج کے سامنے آ کھڑا ہوگا۔ یہ موصوف کچھ زیادہ ہی لگاوٹ کا مظاہرہ نہیں کر رہے؟ زنائشہ کے بیزار انداز پر دراج ہنسی۔ بابر بھائی شروع سے ہی میرے ساتھ ایسے ہی پیش آتے ہیں، ورنہ ایسی ویسی کوئی بات نہیں۔ اب بجیا کے سسرالی بھی تو ہیں، لحاظ مروت تو رکھنی پڑتی ہے۔ کچھ لحاظ مروت زرکاش بھائی کے لیے بھی دل میں جگا لو، وہ کب سے آئے ہوئے ہیں، کم از کم اب تو ان سے سلام دعا کرنے چلو، دور سے ہی وہ ہمیں بہت بار دیکھ چکے ہیں۔ زنائشہ نے اسے شرمندہ کرنا چاہا۔ تو دیکھنے دو، اس کے علاوہ وہ کچھ کر بھی نہیں سکتے، دراج لاپرواہی سے بولی۔ بری بات ہے دراج، ان کی بہن کے غلط رویے کا بدلہ ان سے تو نہ لو، ان کا قصور نہیں، پھر بھی وہ معذرت کر چکے تھے تم سے۔ اگر تمہارا دل صاف نہیں تھا تو کیوں غلط بیانی کی یہ کہہ کر کہ تمہارے دل میں کوئی شکایت نہیں، اور پھر بعد میں تم فون پر بھی مصروفیت کا بہانہ بنا کر ان سے بات کرنے سے کتراتی رہی ہو۔ اچھا، اب میرے سامنے ان کی وکالت کر کے مزید موڈ بکارت نہ کرو، میرا جب دل چاہے گا تبھی جاؤں گی ان کے پاس۔ تمہیں سلام دعا کرنی ہے تو ضرور جاؤ، میں نے تمہیں تو پابند نہیں کیا۔ دراج تڑح کر بولی، ٹھیک ہے پھر میں خود ہی چلی جاتی ہوں۔ زنائشہ ناراضگی سے اسے دیکھتی جانے کے لیے پلٹ گئی۔ بات سنو، دراج کی آواز پر وہ رکی، ضرورت سے زیادہ حسین لگ رہی ہو، پر اتنا یاد رکھنا وہ میری امانت ہے۔ دراج نے شرارت سے جتایا، تم ڈوب کر مر جاؤ چلو بھر پانی میں۔ زنائشہ نے کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھا جو ہنستی چلی گئی تھی۔ وہ پھر آ رہے ہیں تمہارے بابر بھائی۔ زنائشہ کی اطلاع پر دراج کی ہنسی کو بریک لگے۔ تو رکی کیوں ہو، بھاگو زرکاش کی طرف، میں بجیا سے اپنا بیگ لے کر آتی ہوں۔ ہول کر زنائشہ کو کندھوں سے تھام کر آگے بڑھاتی وہ خود بھی تیزی سے دوسری طرف نکل گئی۔ گہری سانس بھر کر امان نے بغور زرکاش کے کچھ مضطرب تاثرات کو دیکھا۔ یہ کوئی پریشان ہونے والے یا اچنبے کی بات نہیں زرکاش، آج نہیں تو کل یہ ہونا ہی ہے۔ صرف میرے گھر میں ہی نہیں، بڑی آپا کے گھر میں بھی دراج کو سب پسند کرتے ہیں۔ باتوں باتوں میں پہلے بھی بڑی آپا ہمیں یہ اشارہ دے چکی ہیں کہ دراج کو وہ بابر کے لیے پسند کر چکی ہیں۔ باقاعدہ رشتے کی بات وہ تبھی کریں گی جب بابر کی جاب شروع ہوگی۔ ابھی تو اس کی اسٹڈیز مکمل ہوئی ہے، گھر میں سب سے چھوٹا ہے، بس اب اس کی شادی کی ذمہ داری باقی رہ گئی ہے۔ دراج کی بھی بابر سے بہت اچھی بات چیت ہے، سو بظاہر کسی رکاوٹ کی گنجائش نظر نہیں آتی۔ تم نے یہ سب مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ زرکاش اپنے لہجے کی ناگواری نہیں چھپا سکا تھا۔ کیونکہ میں تمہیں پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ آپا نے باقاعدہ ابھی کوئی بات نہیں کی، مجھے تم کو جو سمجھانا تھا وہ میں تمہیں سمجھاتا رہا ہوں زرکاش، ابھی بھی وقت ہے۔ ٹھیک ہے، دراج نے بابر کے لیے انکار ہی کرنا ہے، مگر وہ کب تک کس رشتے کے لیے انکار کرتی رہے گی؟ امان کے لہجے میں کچھ تھا کہ زرکاش بس خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ ایک بار ٹھان لوگے تو کچھ مشکل نہیں رہے گا، میں تمہارے ساتھ ہوں اور سب سے بڑھ کر دراج تمہارے ساتھ ہے۔ اپنے لیے اور دراج کے لیے تمہیں اب جلد کوئی فیصلہ کرنا پڑے گا۔ مت پرواہ کرو دنیا کی، اگر تمہاری خواہش جائز اور حق پر ہے، دنیا تمہارے ہر اس فیصلے پر خوش نہیں ہوگی جو تمہاری اپنی ذات کی خوشی اور بھلائی کے لیے ہو۔ صرف دنیا کی بھلائی اور خوشی کے لیے اپنی ذات کو مت کھونے دو۔ تم ایک انسان ہی ہو، فرشتہ نہیں۔ امان کے خاموش ہونے پر وہ کسی سوچ میں گم ہوتا چپ ہی تھا، جبکہ امان کی نگاہ قریب آتی زنائشہ تک گئی۔ زنائشہ کے سلام کرنے کی آواز پر بھی وہ چونک کر اس کی طرف متوجہ ہوا۔ زرکاش، میں بس کچھ دیر میں آتا ہوں، ابھی جانا مت۔ زرکاش کے شانے کو تھپتھپا کر بولتا امان وہاں سے چلا گیا۔ کیسی ہو زنائشہ، سب خیریت؟
सुनाइशा की तरफ मतवज्जा होता वो नरम लहजे में मुखातिब हुआ। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? वो बमुश्किल पूछ सकी। मैं अच्छा हूँ, क्या तुम्हें नहीं लग रहा? सरकाश के हैरान लहजे पर वो जिस तरह नर्वस होती गड़बड़ाहट में मुब्तला हुई, सरकाश बमुश्किल मुस्कुराहट छुपा सका था। मैं दुराज को बुलाती हूँ, बौखलाकर सुनाइशा ने पर तोले। रहने दो, ये तुम भी अच्छी तरह जानती हो कि वो जानबूझकर मुझे इग्नोर कर रही है, सरकाश ने संजीदा सी मुस्कुराहट के साथ कहा। नहीं, ऐसा तो नहीं है, सुनाइशा शर्मिंदा सी हुई। ऐसा ही है, तुम उसकी इतनी अच्छी दोस्त हो मगर उसे बिल्कुल नहीं समझाती, सरकाश ने पहली बार यह शिकायत की। उसे समझाने की ज़रूरत ही पेश नहीं आती सरकाश भाई, आप भी जानते हैं कि उसकी नाराज़गी और गुस्सा सब झाग की तरह होता है, सुनाइशा मुस्कुराकर बोली। हाँ, ये तो नज़र भी आ रहा है। सरकाश के जुबानी लहजे पर जुनाइशा ने भी चौंक कर उसकी नज़रों के ताक़ुब में देखा। दूर से दुराज उसी जानिब आती दिखाई दे रही थी। पिस्ते रंग की दीदा ज़ेब झिलमिलाते लिबास में दूर से ही उसकी छब सबसे अलग और नुमाया थी। डार्क मेकअप और खूबसूरत तराश के रेशमी आज़ाद बालों के हाले में उसका रूप दमक रहा था। हसीन नकोश में घुले खिफ़्फ़त ज़दा तासुरात के साथ वो करीब आने से पहले ही सरकाश के दिल में उतर गई थी। मगर कमाल के मजबूत एहसाब थे सरकाश के। मजाल है जो दिल में मौजज़न मोहब्बत के समंदर की कोई लहर, कोई तासुर उसने अपने चेहरे पर ज़ाहिर होने दिया हो। पर सामने भी दुराज थी, खुद पर साकित सरकाश की रोशन आंखों में चाहतों के जलते दीप, और अपने अक्स को एक नज़र में ही देख लेना उसके लिए न पहले मुश्किल था न अब। सो बेनियाजी का मुजाहरा करती वो जुनाइशा की तरफ ही मतवज्जा हुई। जुनाइशा, ज़रा मेरे साथ चलो, बाबर भाई अपना कैमरा घर भूल आए हैं, हमें उनके साथ जाना है। दुराज के कहने पर जुनाइशा हैरान थी, जबकि सरकाश ने चौंक कर अपने रिस्ट वॉच में वक्त देखा। बात सुनो, तुम्हारे बाबर भाई की यहाँ तुम्हारे अलावा भी और बहनें हैं, वो उनको साथ ले जाएगा। न तुम कहीं जा रही हो न जुनाइशा, बस चलने की तैयारी करो, बहुत वक्त गुजर चुका है, सरकाश कुछ नागवारी से बोला। असद भाई ड्रॉप कर देंगे हमें हॉस्टल, वो नखुवत से बोली। दुराज, ना हॉस्टल के रूल्स अचानक बदले हैं, ना असद या कोई और अचानक तुम्हारा सरपरस्त बन सकता है। तुम दोनों अभी मेरे साथ हॉस्टल जा रही हो, जाओ रायमा को बता कर आओ। अगर तुमने मज़ीद रुकने की ज़िद की तो मैं जुनाइशा को साथ ले जाऊंगा। दुराज ने झल्लाकर दरमियान में कुछ कहने की कोशिश की, मगर सरकाश ने मौका दिए बगैर कतई अंदाज में कहा, हमें खाना खाने का टाइम तो दे दें सरकाश, पता है वहीं हॉस्टल में जाकर सड़ना मरना है। वो झल्लाकर इतना ही बोल सकी थी। खाना रास्ते से ही पैक करवा लूँगा, वरना यहाँ 1 घंटा और लग जाएगा। सरकाश किसी तो और उसकी मानने वाला नहीं था। दुराज, मैं बजिया से जाने की इजाज़त लेकर आती हूँ, तुम यहीं रुको। दुराज के कुछ कहने से पहले ही जुनाइशा दरमियान में बोलती उजलत में वहाँ से चली गई। कुछ सीखो जुनाइशा से, कितनी जिम्मेदार और फर्माबरदार लड़की है। मुस्कुराहट छुपाते हुए सरकाश ने उसके तने हुए तासुरात को देखा। वो मेरी दोस्त है, मुझे उसकी तमाम अच्छाइयों की खबर पहले से है, आपको बताने की ज़रूरत नहीं। जब आप मेरी तारीफ़ नहीं कर सकते तो मेरे सामने किसी की भी तारीफ़ ना किया करें, वो जलकर बोली। और जब तुम मुझे नज़रअंदाज करती हो तो मेरे सामने किसी और को भी अहमियत और तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं, समझी? बाबर से आज तुम पहली बार नहीं मिली जो उससे तुम्हारी गुफ्तगू इतनी तवील रही। सरकाश के संजीदा शिकायती लहजे पर दुराज ने हैरत से उसे देखा। आप बाबर भाई से जेलस हो रहे हैं? अरे कहाँ आप, कहाँ वो? दुराज पे साख्ता हंसी। वैसे ये आपकी शादी की तकरीब तो नहीं, फिर आज आपको इतना हैंडसम लगने की क्या ज़रूरत थी? ख्वामखा सबकी नज़रों में आ रहे हैं, किसी की नज़र लग गई तो पता चलेगा, दुराज शरारती अंदाज में बोली। बस तुम्हारी नज़र ना लगे, बाकी सब नज़रों की खैर है। मुस्कुराती नज़रों से दुराज के तासुरात को देखता वो धीरे से हंसा। तभी जुनाइशा के हमरा आती रायमा ने बगौर सरकाश के खुशगवार तासुरात के साथ दुराज के खिले खिले चेहरे को भी देखा। माफ़ कीजिएगा सरकाश भाई, मुझे आप तक पहुंचने में देर हो गई। मुझे पता है कि आप ज़्यादा देर नहीं रुक सकेंगे और इन दोनों को भी हॉस्टल पहुंचना है। अमान भाई बस आ रहे हैं आप लोगों के लिए खाना पैक करवा के। इस तकल्लुफ़ की कोई ज़रूरत नहीं थी, यहाँ सबसे मुलाकात हो गई, अच्छा वक्त गुजरा काफ़ी था, सरकाश ने कहा। ये तकल्लुफ़ बिल्कुल नहीं है, अगर है भी तो आप ये शिकायत अमान भाई से कीजिएगा, रायमा मुस्कुराई। बजिया मुरव्वतन ही कुछ देर और यहाँ रुकने का कह दें, ये तो पहले ही एक पैर पर तैयार खड़े हैं जाने के लिए, दुराज खशमगी लहजे में बोली। ताई जी की वजह से मैं सरकाश भाई को मजबूर नहीं कर सकती, वो इनका इंतज़ार कर रही होंगी, तुम्हें याद रखना चाहिए। रायमा के तनबीही लहजे पर वो खजालत से सर हिलाती खामोश रही। लेदर की चेयर की बैग से सर टिकाए बंद आंखों के साथ वो जाने कब से खुद को जोड़ने और पुरसकून करने की कोशिश में था, मगर इस तराब और अंदर की घुटन में किसी तौर कमी महसूस नहीं हो रही थी।
उस वक्त वो अपने गैराज के वसीओ अरीज रोशनियों से जगमगाते शानदार केबिन में मौजूद था। दाएं जानिब शीशे की दीवार के दूसरी जानिब कतार दर कतार मुख्तलिफ मॉडल की कारें चमचमा रही थीं। उनमें वो गाड़ियां थीं जो सर्विस के बाद अपने मालकान के इंतज़ार में थीं और कुछ फ़रोख्त होने के लिए। इस केबिन को असर नौ तामीर करवाते वक्त शीशों के इस्तेमाल पर ख़ास तवज्जो दी गई थी। तकरीबन ये पूरा केबिन ही शीशे का था और अंदर की खूबसूरती को बाहर से बखूबी देखा जा सकता था। मगर इस वक्त उस जगमगाते सजे केबिन में सबसे ज़्यादा पुरकशिश नुमाया और मबहूत कर देने वाला मुजस्सम वो खुद था। स्याह जीन्स की जैकेट में उसकी गहरी सांसों के ज़ेरोबम अंदरूनी खलफिशार की आगाही दे सकते थे। केबिन की मनकश छत में नस्ब तेज़ लाइट्स में उसके बालों की सुनहरी चमक कुछ और बढ़ गई थी। रोशन पेशानी पर हल्की सलवटें पड़ी हुई थीं। ग्लास डोर खुलने की हल्की सी आवाज़ केबिन के खुनक माहौल के सकूत में उसकी खमदार पलकों को खोल गई थी। बगौर उसके तीखे नकूश में खुली सोगवारी और आंखों में तैरती गुलाबियों को देखता जिब्रान खामोशी से ग्लास टेबल के दूसरी तरफ चेयर खींचता बैठा। फ़िलहाल मेरे पास भी ऐसी कोई खबर नहीं जो तुम्हारी खामोशी और सोगवारी को ख़त्म कर दे। उसकी खोजती नज़रों पर जिब्रान ने साफ कोई से काम लिया। जिब्रान, इस वक्त कोई और बात करो। उस बारे में कोई भी अच्छी बुरी बात ना करना जो मुझे सब्र का दामन छोड़ने पर यह दुनिया तहस नहस करने पर मजबूर कर दे। भींचे लहजे में शिद्दत ज़ब्त से अंगारा होते चेहरे के साथ वो बोला। दूसरी जानिब टेबल के किनारे पर बाजू टिकाए जिब्रान बहुत सुकून से उसके बिखरते तासुरात देख रहा था। दुनिया को तहस नहस करने की बात ना करो, क्योंकि तुम्हारी दुनिया भी इसी दुनिया में मौजूद है। जिब्रान ने हल्के फुल्के अंदाज में उसे शांत करने की कोशिश की। खुद को अजियत में डालने से बेहतर है कि वही काम कर लो जो तुम करना नहीं चाहते। मैं अजियत में कब नहीं रहा हूँ जिब्रान, आदत हो चुकी है मुझे। वो दरमियान में बोला। हाँ, मैं नहीं इस्तेमाल करना चाहता कोई गलत रास्ता, वरना मेरे लिए मुश्किल नहीं ज़र्क से सब कुछ उगलवाना, मगर यह हरबे इस्तेमाल करके मैं अपने सब्र को दागदार नहीं कर सकता। मुझे जुनाइशा तक राह रास्त पर चलते ही पहुंचना है। वो अपने लफ्ज़ों पर जोर देते हुए बोला था। अजीब इंसान हो तुम, मैं भी तो तुम्हें यही समझाना चाहता हूँ कि जिब्रान, तुम कोई और बात नहीं कर सकते तो बेहतर है घर जाओ। नागवारी से अर्श ने उसकी बात काटी और दोबारा चेयर की पुश्त से सर टिकाते हुए आंखें मूंद ली। ठीक है, मुझे भी कोई शौक़ नहीं यहाँ बैठकर तुम्हें नसीहतें देने का। कॉफ़ी का कहकर आया था बाहर, पीकर ही जाऊँगा। खश्मगी नज़रों से उसे देखता जिब्रान इत्मीनान से बैठा रहा। अर्श ने आंखें खोलकर बस एक निगाह देखा था। ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त ना से। कोई चारा साज होता, कोई गम गुसार होता। कहूँ किससे मैं कि क्या है, शबे गम बुरी बला है। मुझे क्या बुरा था मरना, अगर एक बार होता। अर्श के गंभीर लबो लहजे को सुनते हुए जिब्रान ने गहरी सांस भरकर उसे देखा। तुम्हारा प्रोफेशनल ट्रेनिंग कोर्स कितने अरसे में मुकम्मल हो रहा है? जिब्रान ने मौजू बदला। ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, फ़िक्र मत करो। प्रोफेशनल पायलट का लाइसेंस मिलते ही मैं भाई को अपनी इस ट्रेनिंग से आगाह कर दूंगा। और तुम्हें क्या लगता है कि वो बखुशी तुम्हें ये प्रोफेशन इख्तियार करने की इजाज़त देंगे? तुम्हारी ख्वाहिश पर फ़्लाइट ट्रेनिंग सेंटर ज्वाइन करने की इजाज़त लेने के लिए ही मुझे और भाभी को कितनी नाराज़गी झेलनी पड़ी थी। तुम अपनी ख्वाहिश पूरी कर चुके हो। फ़्लाइट लाइसेंस तुम्हें मिल चुका है। जब चाहे हेली आसमान पर ले जाओ, तो फिर मज़ीद लाइसेंस की क्या मंतक। प्रोफेशनल पायलट का लाइसेंस मेरे लिए ज़्यादा अहम हो गया है। वो हासिल करने के बाद मेरी परवाज़ बहुत महदूद नहीं रहेगी। मैं एयरक्राफ्ट के साथ पहाड़ों और समंदर पर सफ़र कर सकूँगा। फ़िज़ाई इदारे से मुंसलिक रहकर मैं कुदरती या नागहानी आफात में घिरे इंसानों को बचाने के लिए अपनी खिदमात पेश कर सकूँगा। तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैंने हेलीकॉप्टर उड़ाना क्यों सीखा। जुनाइशा की ये ख्वाहिश मेरा जुनून है। इस जुनून से जिस कदर दूसरों को फैज़ पहुँचे, उसी कदर मुझे सुकून मिलेगा। वो ठहरे हुए पुरसकून लहजे में बोला। अच्छी बात है। एक शानदार कामयाब गैराज की बुनियाद भी तुमने इसी जोश वलवले से रखी थी, और मुझे यकीन है कि अब इस नए प्रोफेशन को भी तुम कामयाबी से निभाओगे। लेकिन एक बार और अच्छी तरह अपनी मसरूफियत का जायज़ा ज़रूर लेना, ताकि अंदाज़ा हो जाए कि निजी परवाज़ों के लिए ये दिल गिरफ्ता पायलट दस्तयाब हो भी सकेगा या नहीं। कहीं ऐसा ना हो मुसाफिर कॉकपिट में जलवा अफरोज़ होने के इंतज़ार में ही मंजिल तक पहुँचने से पहले निढाल हो जाए। जिब्रान ने मुस्कुराती नज़रों से उसे देखते हुए कहा। मैनेज कर लूँगा। फ़्लाइट लेना मेरे लिए ऑक्सीजन है, एक आदत भी और ज़रूरत भी, जिसकी वजह से मजबूरन मुझे भाई को एक बार फिर बहुत नाराज़ देखना पड़ेगा। पर तुम सपोर्ट करोगे इसलिए कुछ तसल्ली है, अर्श ने संजीदगी से कहा।
हाँ बिल्कुल, तुम्हें सपोर्ट करने के चक्कर में मैं पिछली बार भाई के हाथों जिंदा दरगोर होने की जो कसर बाकी रह गई थी वो इस बार ज़रूर पूरी हो जाएगी। जिब्रान के जताने वाले खचमगी लहजे पर वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ केबिन में कॉफ़ी के साथ दाखिल होते शख्स की तरफ मतवज्जा हुआ। तुम्हारा काम ख़त्म हो गया है तो साथ ही निकलते हैं, जिब्रान ने कहा। नहीं तुम जाओ, मैं आज घर नहीं आ रहा। वैसे भी लेट नाइट रुकूंगा यहाँ, कुछ गाड़ियों का काम आज रात ही मुकम्मल करवाना है, अर्श ने कहा, जबकि जिब्रान अस्बात में सर को हरकत देता कॉफ़ी की तरफ मतवज्जा हो गया। चेयर पर ही विराजमान वो ग्लास वाल से गाड़ी की सिमत जाते जिब्रान को देखता रहा। कुछ ही देर में जिब्रान गाड़ी समेत आंखों से ओझल हो गया, मगर अर्श की निगाहें बाहर का ही जायज़ा ले रही थीं। फिर वो रह नहीं सका। चेयर से उठता वो पहले ग्लास वाल के करीब रुककर चंद लम्हों तक बाहर की तरफ मतवज्जा रहा, फिर ग्लास डोर खोलकर बाहर निकलकर अतराफ में नज़रें दौड़ाईं। सब कुछ मामूल के मुताबिक ही था। नाइट शिफ्ट के सारे मैकेनिक मुकम्मल अपने काम में मगन थे। सामने सड़क पर रोज़ रात के इस वक्त ट्रैफिक बहुत कम हो जाता था, मगर कहीं ना कहीं कुछ गैर मामूली तो था जो उसकी तमाम हिस्सों को बेदार कर गया था। खुनक सी हवा के बेआवाज़ झोंके अपने चेहरे पर महसूस करते हुए उसने बिला इरादा ही अपने फ़ोन पर सहर से राब्ता किया। अर्श कुछ बोलो, अब खैरियत, गैराज में हो? भाभी आज कोई ख़ास दिन था या कल कोई ख़ास दिन है? रोशन रात की खामोश फिज़ा में तैरते सुकून को महसूस करता वो पूछ रहा था। किस तौर से? सहर उलझी। किसी भी तौर से, मजहबी या तारीख़ी? नहीं, चाँद की भी आज 13 तारीख है। बाकी कोई ख़ास त्यौहार या तारीख़ी दिन न आज था न कल है। मगर तुम्हें इस वक्त अचानक ये सवाल करने का ख्याल क्यों आया? कुछ नहीं, बस यूं ही पूछा। जिब्रान घर पहुंचा, वो टालने के लिए सवाल कर गया। अजीब ट्रांस में वो चेयर पर आ बैठा, मगर ध्यान और निगाहें बाहर ही रह गई थी। कुछ तो ऐसा था जो गैर मामूली था, या शायद उसे ही ऐसा महसूस हो रहा था। आज ये रात जाने क्यों इतनी अनोखी और पुररौनक थी। चांद हर माह की तरह अब के भी अपनी तमाम रानाइयों के साथ अपने अरूज पर पहुंच रहा था। क्यों? कुछ रातें और कुछ सातें बहुत पुरकशिश होती हैं, कुदरत के करीब तरीन करने लगती हैं, दुनिया के झमेलों से लाताल्लुक़ कर देती हैं। दिल बस अपने परवरदिगार की हम्दो सना करने के लिए बेचैन हो जाता है। उसे भी तौफीक ही तो मिली थी। सर झुकाए वो बंद आंखों के साथ राज़ो न्याज, शुक्र और अपने तख्लीक करने वाले की मोहब्बत और एहसानात की तस्वीर में इर्द गिर्द से गाफिल था। कबूलियत की ये सातें भी उसे गंवाना नहीं थी। इंसान तो फिर इंसान ही है। उसे भी पता था कि उसे क्या क्या मांगना है। कबूलियत के दर तो क़यामत तक खुले हैं। गाड़ी अपनी रफ्तार से तारकोल की सड़क पर रवां दवां थी। बैक सीट से सर टिकाए वो बाहर पूरे जोबन पर पहुंची रात का जायज़ा लेती दुराज की आवाज़ भी सुन रही थी, जो फ्रंट सीट पर बैठी जाने किस मौजू पर ज़रकाश से महवे गुफ्तगू थी। सुनाइशा का ध्यान उसकी बातों पर था भी नहीं। तेज़ हवा से बिखरते बालों की परवाह किए बगैर उसकी सारी तवज्जो का मरकज़ आसमान पर अपने साथ साथ सफ़र करता पूरा रोशन चांद था। मगर जाने क्यों जगमग करते चांद की दूधिया ठंडी चांदनी उसे मांद सी लगी थी। उदास चांद की सोगवार सी चांदनी दिल के सन्नाटों में उतर कर हर गोशे में फैल जाए तो चांद बहुत शनासा, बहुत अपना अपना सा लगता है। इस वक्त उसे भी चांद अपने दिल के बहुत करीब महसूस हो रहा था। दिल में ख्वाहिश सी उभरी थी कि आसमान पर तन्हा सफ़र करते चांद को अपनी आगोश में समेट ले और उसकी तमाम उदासी को अपने अंदर जज्ब कर ले। यकदम झटके भरती गाड़ी ने उसे बुरी तरह चौंकाया। कुछ परेशान होकर उसने दुराज को देखा, जो गाड़ी की डांवाडोल होती रफ्तार पर बेसाख्ता हंसती उसकी तरफ ही मतवज्जा हुई थी। देख लो सुनाइशा, ज़बरदस्ती हमें भरी तकरीब से खींच लाने का अंजाम यही होना था। शौक़ी से वो सुनाइशा से मुखातिब होती ज़रकाश को जता रही थी। वो एक बहुत वसीओ अरीज़ रोशनियों से मुनव्वर ओपन गैराज था। लबे सड़क ही रात के इस पहर यहाँ दूर दूर तक सुकून और खामोशी का राज था। चंद एक आती जाती गाड़ियों की आवाज़ें उस माहौल पर असरअंदाज नहीं हो सकती थीं। ज़रकाश ने सड़क से ज़रा हटकर गाड़ी रोक दी। गैराज में दाएं जानिब काफ़ी फासले पर कुछ मैकेनिक छोटी बड़ी गाड़ियों की मुरम्मत में मसरूफ़ नज़र आ रहे थे। इससे पहले कि ज़रकाश उनकी तरफ जाता, एक मैकेनिक अपना काम छोड़कर ज़रकाश की तरफ आता दिखाई दिया। गाड़ी में मौजूद दुराज काफ़ी दिलचस्पी से तेज़ रोशनियों में जगमगाते गैराज का जायज़ा ले रही थी। यहाँ गाड़ियों की भरमार नहीं थी, शायद इसलिए भी यह साफ़ सुथरा और खुला खुला सा गैराज आंखों को बहुत भला लग रहा था। सामने शीशे की एक दीवार का सिलसिला दिखाई दे रहा था और उसके पीछे मौजूद गाड़ियाँ भी। सुनाइशा, यहाँ का माहौल कितना पुरसकून और अच्छा लग रहा है। आओ ज़रा बाहर खुली फ़िज़ा में निकलते हैं। दुराज के इसरार भरे लहजे पर कुछ तज़ब्ज़ब के साथ उसने तकलीद की। खुले बॉन्ड के पास मैकेनिक के साथ मौजूद ज़रकाश ने उन दोनों को गाड़ी से बाहर आते देखा, मगर कोई एतराज़ नहीं किया।
बका नूर बनी उस जगह को शायद चांदनी रात ने ज्यादा पुरकशिश बना रखा था। खुनक मध्यम हवा से बिखरते बालों को समेटते हुए वो इर्द गिर्द का जायजा ले रही थी जब दुराज ने उसे मुखातिब किया। सुनाइशा, वो जीप देखो, कितनी हैवी लग रही है और क्या ज़बरदस्त मॉडल है। बैकग्राउंड भी परफेक्ट है। अपनी कुछ तस्वीरें ही यहाँ बना लेते हैं। इतनी तैयारियाँ कर रखी हैं, मगर जरकाश की वजह से शादी का फ़ोटो सेशन भी हाथ से निकल गया। दिमाग ख़राब है क्या? कितना अजीब लगेगा। सब देखेंगे तो जाने क्या सोचेंगे। सुनाइशा ने फ़ौरन मुखालफत करते हुए इनकार किया। दिमाग तुम्हारा ख़राब है। इतनी मेहनत की है हमने खुद पर, कुछ यादगार तस्वीरें बन जाएंगी तो मेहनत ही वसूल हो जाएगी। तुम्हें भी अपनी तस्वीरें देखकर अंदाज़ा होगा कि आज क्या क़यामत ढा रही हो। दुराज ने घुरकते हुए उसे घूरा। सच तो यह था कि उसे सुनाइशा की तस्वीरें ही महफूज करनी थी कि आज पहली बार वो हार सिंगार के तमाम तर हथियारों से लैस हुई थी। लाइट पर्पल और सिल्वर इम्तिजाज के नफीस लिबास में उसका सरापा दमक रहा था। सजे संवरे चेहरे के नकूश मबहूत कर देने वाले थे। रही सही कसर भरी भरी खुशरंग चूड़ियों और फूलों के महकते कंगनों ने पूरी कर डाली थी। उसकी एक भी सुने बगैर दुराज उसे जीप की तरफ ले आई, जो कि राज की हदूद में ही बिल्कुल अलग थलग खड़ी थी। नर्वस होती सुनाइशा ने एहतियातन गर्दन मोड़कर जरकाश की जानिब देखा। उम्मीद थी कि वही दुराज को टोक कर वापस आने के लिए कहेगा, मगर जरकाश तो उस वक्त अपने फ़ोन पर किसी से बात करने में मसरूफ़ था और उसका रुख भी उनकी जानिब नहीं था। अब चेहरे के तासुरात तो ठीक करो, फ़िक्र ना करो, कोई हमारी तरफ मतवज्जा नहीं। यहाँ सब मेहनत कश और शरीफ लोग हैं, उनके पास नज़र उठाकर देखने की भी फुर्सत नहीं। अब अपने बाल ज़रा ठीक करो और जीप से थोड़ा और करीब हो जाओ। दुराज उसे हदायत करके रेडी होने का वक्त देती अपने मोबाइल फ़ोन के कैमरे का फोकस चेक करने लगी थी। सामने गाड़ियों और उन पर काम करने वालों को फोकस में रखते हुए उसने यूं ही रुख केबन की सिमत किया कि तभी केबन के खुलते ग्लास डोर से कोई बरामद हुआ था। सारी रोशनियां जैसे दम तोड़ने लगी थीं। एक सुनहरी सी धूप हर सिमत फैलने लगी थी। जूम के ऑप्शन को हरकत में लाते हुए दुराज की आंखें मज़ीद फैलती उस पर साकित हो गई थी। ये क्या भला है? बेइख्तियार दुराज की ज़ुबान से ये लफ्ज़ निकलते सुनाइशा को हैरान कर गए थे। दुराज की नज़रों के ताक़ुब में मतवज्जा होते हुए उसकी पहली निगाह सरसरी ही थी, मगर उलझते हुए दुराज से उसने कुछ पूछना चाहा था कि यह लख्त उस शख्स की तरफ जाती दूसरी निगाह सुनाइशा की आवाज़ हलक में ही दम तोड़ चुकी थी। उसकी आंखें पथरा ही तो गई थीं। पता नहीं सांस भी चल रही थी या नहीं, या वो ही सांस लेना भूल गई थी। कानों में साएं साएं करता सन्नाटा इतना गहरा था कि उसे दुराज की आवाज़ भी सुनाई नहीं दे रही थी। रोशनियाँ इस कदर तेज़ हो गई थी कि एक सिर्फ उसके चेहरे के सिवा और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। वहम और ख्वाब के दरमियान मौजूद खला किस कदर जानलेवा होता है, किस कदर वहशतनाक होता है। ये कोई खला में भटकते सर पटकते इंसानों से पूछे। वहम और ख्वाब को अपनी आंखों के सामने चलते फिरते देखना अगर आसान होता तो आंखें पत्थर और दिल धड़कनों से महरूम ना होने लगता, मगर फिर भी उस ख्वाब उस वहम को छूकर महसूस करने की शिद्दत कम नहीं होती। तमाम वहशतों तमाम हैबतों के बावजूद भी दंग नज़रों से दुराज उसे देख रही थी, जो किसी ट्रांस के ज़ेरे असर दुराज की मौजूदगी से गाफिल आगे बढ़ती जा रही थी। उसकी सिमत का तयन भांपते हुए यकायक दुराज के जहन में झमाके से हुए थे। मुझसे उसकी ज़ात, उसकी शख्सियत के बारे में कुछ मत पूछो दुराज। मेरे पास ऐसा कुछ है ही नहीं कि तुम उसका कोई ख्याली खाका तक भी अपने जहन में बना सको। मेरी आंखों से तुम कभी उसको नहीं देख सकती, क्योंकि मेरी आंखों का उसे देखना ना देखना एक बराबर ही था। पता नहीं, शायद यह भी कोई धोखा ही था। आंखें ताब ही ना लाती थी उसे नज़र भरकर देखने की। सुनाइशा की लरजती आवाज़ दुराज के कानों में गूंज रही थी। उसने दोबारा सुनाइशा को पुकारने या रोकने की कोशिश नहीं की थी, जो मन भर के कांपते कदमों से आगे बढ़ती जा रही थी। रगों में मंजमंद होता लहू उसके वजूद को ग्लेशियर बना रहा था, मगर फिर भी वो अपने बेजान होते पैरों को खींच रही थी। पथराई आंखें उस पर साकत थीं, जब एक गाड़ी के पास रुका हुआ था और गाड़ी पर काम करते शख्स से महवे गुफ्तगू था। वो सर से पैर तक एक धोखा हो सकता था, मगर मैं बस इतना जानती हूँ कि जब वो चलता था तो यूँ लगता था जैसे ज़मीन, आसमान, हवा, चाँद, सूरज, रास्ते, सड़कें सब के सब उसकी रफ्तार के साथ चल रहे हों, और जब वो ठहरता था तो सब कुछ साकित होता लगता। मेरी नज़रों में तो सारी कायनात ही उसके साथ ठहर जाती थी। वो बयान की हद से बाहर था, और अब तो वक्त ने उसे मेरे वहमो गुमान की हद में भी नहीं रहने दिया। फ़िज़ा में ऑक्सीजन कम से कम होती जा रही थी। सांस लेना नामुमकिन था। वो अंधाधुंध दूर, बहुत दूर कहीं भाग जाना चाहती थी, मगर कोई आहनी शिकंजा उसके बर्फ होते नीमचा वजूद को जकड़े घसीट रहा था। आंखों में धुंध बढ़ती जा रही थी। उस धुंध में चौड़ी पुश्त और चमकते बालों की मानूस सुनहरी सतह के सिवा कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। 2 कदम का ही तो बस फासला था,
جہاں مانوس خوشبو کی بھاری زنجیروں نے اس کے ناتواں وجود کو جکڑ کر بے حس و حرکت کر ڈالا تھا۔ دوسری جانب وہ اپنے مخاطب کے یکدم خاموش ہونے اور حیران تاثرات پر چونکتا، اپنے عقب میں متوجہ ہوتا، خود بھی نہ صرف دنگ رہ گیا تھا بلکہ اتنے قریب اچانک ایک لڑکی کی موجودگی پر تیزی سے ایک قدم ذرا اور پیچھے ہٹا تھا۔ فوری طور پر اس کی آنکھوں میں تیرتی ازل کی گلابیوں میں حیرت اور الجھن کے سوا کوئی تاثر زنائشہ کو دکھائی نہیں دیا تھا، مگر اگلے ہی پل عرش کے تاثرات بدلے تھے اور چہرے کا رنگ بھی۔ نگاہیں گہرے میک اپ کی تہوں سے گزرتی زرد پڑتے اس چہرے پر جم کر ساکت ہو گئی تھیں۔ بس پلک چپکنے کی ہی دیر لگی تھی۔ شدت سے دھڑکتے دل کی طوفانی دھڑکنوں کے شور میں وہ تیزی سے واپسی کے لیے پلٹ گئی تھی۔ زمین آسمان اس کی آنکھوں کے سامنے ہم آغوش ہو رہے تھے، سارے منظر آپس میں گڈمڈ ہو رہے تھے۔ اپنی پشت پر ساکت نگاہیں اسے خنجر کی طرح وجود میں اترتی محسوس ہو رہی تھیں۔ اذیت کی شدت سے مساموں سے ٹھنڈا پسینہ پھوٹ رہا تھا، دماغ کے پرخچے اڑ رہے تھے۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ کس طرح زمین پر قدم جما کر چل رہی ہے۔ وہ بس پیروں سے لپٹی بھاری آہنی زنجیروں کے وزن کو کھینچتی گاڑی تک پہنچنا چاہتی تھی۔ دوسری جانب دراج پریشان نظروں سے اس کے ہلدی کی طرح زرد ہوتے چہرے کو دیکھتی کوئی بھی سوال کیے بغیر اس کے ساتھ ہی بیک سیٹ پر آ بیٹھی تھی۔ دھیرے سے دراج نے اس کا سرد اور بھیگا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیا، جو سر جھکائے بیٹھی بس گہری سانسیں بھر رہی تھی۔ پتہ نہیں مجھے کیا غلط فہمی ہوئی تھی۔ یہاں سے جلدی چلو دراج، مجھے بہت تھکن محسوس ہو رہی ہے۔ سر اٹھائے بغیر وہ لرزتے لہجے میں بولی، جبکہ دراج کو اس کی آواز کسی کھائی سے ابھرتی محسوس ہوئی تھی۔ اس سے پہلے کہ دراج کچھ کہتی، ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتے زرکاش نے اسے متوجہ کیا۔ پھر زیادہ وقت نہیں لگا تھا گیراج سے روانہ ہونے میں۔ معاف دماغ کے ساتھ دراج دور موجود اسی جگہ اسی پوزیشن میں ساکت کھڑے شخص کو دیکھتی بری طرح الجھ رہی تھی۔ دوسری جانب زنائشہ کو ہوش نہیں تھا کہ کب ہاسٹل تک کا راستہ طے ہوا اور کس وقت وہ دراج کی ہمراہی میں کمرے تک پہنچی۔ کسی ڈمی کی طرح وہ بس دراج کے قدموں کی رفتار کا ساتھ دیتی رہی تھی۔ تشویشناک نظروں سے وہ زنائشہ کو دیکھ رہی تھی، جو کمرے میں داخل ہوتے ہی بیڈ پر ڈھہ گئی تھی۔ پتہ نہیں پیروں کو بھی کیسے اس نے سینڈل سے آزاد کیا تھا اور اب بے سدھ تھی۔ زنائشہ، آنکھیں تو کھولو، بات کرو مجھ سے، گھبراہٹ ہو رہی ہے مجھے۔ زرکاش ابھی راستے میں ہی ہوں گے، میں ان کو کال کرتی ہوں، ڈاکٹر سے چیک اپ کروانا پڑے گا، مجھے تم ٹھیک نہیں لگ رہی۔ دراج مزید اپنی بے چینی پر قابو نہیں رکھ سکی تھی، سو اس کے یک بستہ وجود کو متوجہ کرنے کے لیے جھنجھوڑا۔ مجھے کچھ بھی نہیں ہوا دراج، بس بہت تھکن ہو رہی ہے، میں سونا چاہتی ہوں، تم بھی آرام کرو۔ وہ مشکل آنکھیں کھولتی وہ غنودگی اور کمزور آواز میں بولتی نیند میں ڈوبتی جا رہی تھی۔ تم نے کھانا بھی نہیں کھایا، مجھے تمہارا بلڈ پریشر لو لگ رہا ہے، میں اس طرح تمہیں نہیں سونے دوں گی، تھوڑی ہمت کر کے اٹھ کر بیٹھو۔ اسے شانوں سے پکڑ کر اٹھاتے ہوئے دراج نے اس کے انکار کی پرواہ نہیں کی اور زبردستی جوس کا پورا گلاس اسے پلا دیا تھا۔ تکیے پر سر رکھتے ہی وہ ارد گرد سے غافل ہوتی چلی گئی تھی۔ اسے چینج کرنے کا کہنا بیکار تھا، اس کی جیولری دراج کو ہی اتارنی پڑی تھی۔ کمبل اس پر پھیلا کر وہ اس کے سرہانے ہی بیٹھی اس کی سرد ہتھیلیوں کو دھیرے دھیرے اپنے ہاتھوں سے سہلاتی گرم کرنے کی کوشش میں لگی رہی تھی۔ پتہ نہیں کیوں وہ زنائشہ کی طرف سے مطمئن نہیں ہو پا رہی تھی۔ جو کچھ وہ محسوس کر رہی تھی اس کے بعد مطمئن رہ بھی نہیں سکتی تھی۔ اسے اندازہ تھا کہ زنائشہ نے اس سے کچھ چھپایا ہے، یا جو وہ بتا نہیں پائی اس کا خود بھی سامنا کرنے کی تاب نہیں لا سکی تھی۔ دھیرے دھیرے گزرتے وقت کے ساتھ اس کے دل کو کچھ سکون ملنے لگا تھا کہ زنائشہ کی سرد پیشانی بھی اب گرم ہوتی جا رہی تھی۔ اس کی سانسوں کے اتار چڑھاؤ نارمل تھے اور گہری نیند میں ہونے کا پتہ دے رہے تھے۔ چینج کر کے اس نے کھانے کے بعد چند لقمے لیے تھے، بھوک تو پہلے ہی ختم ہو چکی تھی۔ سارا کھانا فریج میں محفوظ کرنے کے بعد وہ لائٹ آف کرتی اپنے بیڈ پر آ گئی تھی۔ غائب دماغی سے زنائشہ پر نظر جمائے وہ گیراج میں سامنے آنے والے غیر متوقع حالات پر ہی سوچ رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ زنائشہ کو ایسی کوئی غلط فہمی نہیں ہو سکتی کہ وہ سب کچھ بھلا کر اتنی بے اختیاری میں کسی انجان شخص کے قریب پہنچ جائے۔ وہ خود زرکاش جیسے شخص کو پانے کے بعد کسی کی وجاہت، کسی کی بھی خوبروئی پر یوں چونک نہیں سکتی تھی۔ پہلی ہی نظر میں اس شخص کو دیکھ کر یوں ہی اسے گمان نہیں ہوا تھا کہ یا تو اس شخص کو کہیں دیکھا ہے یا کسی کے لفظوں سے اس شخص کے پیکر کو اس کے ذہن نے تراش کر محفوظ کر رکھا ہے، اور اب اسے یقین تھا کہ چاندنی رات میں روشنی بکھیرتے اس شخص کے سراپے کو اس نے جس کی آنکھوں میں لہراتے دیکھا، جس کی باتوں میں اس کی شبیہ دیکھی، وہ آنکھیں، وہ باتیں زنائشہ کی ہی تھیں۔ یہ سب کچھ اس کے ذہن کا خبت بھی ہے تو وہ شخص کیوں اپنی جگہ پتھر کا بت بنا رہا تھا؟ کیوں ان کی گاڑی کی طرف متوجہ رہتے ہوئے بھی اس کا سکتہ نہیں ٹوٹا تھا؟ اور اب زنائشہ کی یہ عجیب کیفیت، بھاری ہوتے سر کو ہاتھوں میں تھامے اسے انجانے خدشات لاحق ہونے لگے تھے۔ دل کو کچھ ہو رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کچھ ہونے والا ہے۔ فون پر آتی کال نے اس کے دل کو مٹھی میں جکڑ لیا تھا
کہ پہلے ہی دل گھبرا رہا تھا۔ سب ٹھیک تو ہے زرکاش؟ تائی امی ٹھیک ہیں؟ سب ٹھیک ہیں دراج، مجھے تو تم ٹھیک نہیں لگ رہی۔ اتنا گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ کیا میں نے پہلی بار تمہیں رات کے 3 بجے کال کی ہے؟ زرکاش کے لہجے میں حیرت تھی۔ نہیں، بس یوں ہی۔ گہری سانس بھر کر خود کو پرسکون رکھنے کی کوشش میں وہ یہی کہہ سکی تھی۔ اگر تمہاری نیند ڈسٹرب ہوئی ہے تو آئی ایم ریئلی سوری، کیونکہ میں واقعی تمہیں ڈسٹرب کر کے بات کرنا نہیں چاہتا تھا۔ زرکاش نے کہا، میں جاگ ہی رہی تھی، اگر اتنی ہی ضروری بات تھی تو آپ پہلے ہی کال کر لیتے۔ اب جلدی بتائیں بات کیا ہے؟ بات شاید تمہارے لیے بھی زیادہ اہم نہ ہو مگر میرے لیے پریشان کن ضرور ہے۔ آج امان نے مجھے بتایا کہ اس کی بہن اپنے بیٹے بابر کے لیے تمہیں پسند کرتی ہیں۔ آپ یہ جان کر پریشان ہیں؟ تو کیا نہیں ہونا چاہیے؟ اس کے لہجے میں پریشانی در آئی تھی۔ تو پھر مجھے تو پریشان رہ رہ کر ڈپریشن کا مریض اب تک بن جانا چاہیے تھا، کیونکہ آپ کی بہنیں بے شمار لڑکیوں کو آپ کے لیے پسند کر چکی ہیں۔ میری بات مت کرو، تمہیں پتہ ہے کہ میں ان کی پسند کے سامنے ہتھیار نہیں ڈال سکتا۔ تو میں بھی کسی ایرے گیرے کو اپنے گلے کا ہار نہیں بنانے والی پسند کی بنیاد پر۔ کیوں پریشان کر رہے ہیں خود کو؟ اس کا جھلایا لہجہ زرکاش کو پسند نہیں آیا۔ دراج، انسان جس سے بے پناہ محبت کرتا ہے اس پر کسی کی بری کیا اچھی نظر پڑنے سے بھی خوفزدہ رہتا ہے۔ کم از کم میرے ساتھ تمہارے معاملے میں ایسا ہی کچھ ہے۔ زرکاش کے بے حد سنجیدہ لہجے پر وہ ایک پل کے لیے خاموش رہ گئی تھی۔ زرکاش، آپ کیا چاہتے ہیں؟ وہ بھی سنجیدگی سے گویا ہوئی۔ میں اب فوری طور پر امی سے اپنے اور تمہارے بارے میں بات کر کے ان کی رضامندی حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ ایک پل کو رک کر وہ بولا، آپ کی بہنیں اور بھائی؟ میرے لیے سب سے بڑھ کر امی کی خوشی اور اجازت اہم ہے۔ ان کے بعد میں کسی کو بھی کنوینس کرنا، کسی بھی حالات کو فیس کرنے میں دشواری محسوس نہیں کر سکتا۔ زرکاش کے کہنے پر وہ چپ رہی۔ خاموش کیوں ہو؟ ایک تو کبھی کبھی مجھے تم پر شدید غصہ آتا ہے۔ پہلے شادی کی رٹ لگائے رکھتی تھی، اب شادی کا ذکر بھی نہیں کرتی۔ مشورہ، حوصلہ تو دے سکتی ہو۔ تمہارے ساتھ کے بغیر میں کیسے قدم آگے بڑھا سکتا ہوں؟ وہ آج گلہ کر ہی گیا۔ پہلے رشتوں کی قدر و اہمیت نہیں تھی زرکاش، صرف اپنی خوشی کی پرواہ تھی۔ لیکن اب ایسا نہیں ہے، اور اب تو سب سے بڑھ کر ان رشتوں کی پرواہ زیادہ ہو گئی ہے جن کا آپ سے تعلق ہے۔ آپ ان سب سے ہیں اور وہ سب آپ سے۔ آپ سے شادی کا ذکر کرتے ہوئے اب دل کو دھڑکا سا لگا رہتا ہے کہ یہ خواہش سب کچھ ختم نہ کر دے۔ یہ خوف رہتا ہے کہ مجھے آپ کے قابل نہ جان کر رد کر دیا جائے گا۔ آپ سے تعلق رکھنے والے لوگ مجھ سے اور زیادہ نفرت کرنے لگیں گے، مجھے آپ سے دور کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ میں تمہارے اس خوف کو سمجھ سکتا ہوں دراج، لیکن اس خوف کی وجہ سے میں اور تم اپنی ساری زندگی یوں ہی برباد نہیں کر سکتے۔ ہمیں ایک دوسرے پر جو یقین اور بھروسہ ہے وہ ہمیں پہلے خود پر بھی ہونا چاہیے۔ کس کا رد عمل کیا ہوگا، کون دیواریں اٹھانے کی کوشش کرے گا، یہ سب حاوی نہیں ہونا چاہیے ہماری کوششوں پر۔ مجھے امید نہیں تھی کہ تم اس طرح کمزور پڑ جاؤ گی۔ اتنی بزدل کب سے ہو گئیں تم؟ مجھ پر تمہارا یقین متزلزل ہے تو وجہ بتاؤ مجھے۔ زرکاش کے لہجے میں ناراضگی کا عنصر تھا۔ ایسا بالکل نہیں ہے، بات صرف اتنی ہے کہ میں آپ کے لیے بہت زیادہ حساس اور محتاط ہوتی جا رہی ہوں، وہ مدھم لہجے میں بولی۔ دراج، کچھ دن بعد شزرا گھر آ رہی ہے، میں اس کی موجودگی میں اپنے اور تمہارے معاملات پر بات کرنا چاہتا ہوں۔ حالات جو بھی سامنے آئے اب پیچھے نہیں ہٹنا۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اب مستقل طور پر اپنے گھر آ جاؤ اور ایک نئی زندگی کی ابتدا کرو۔ تمہارا اب ہاسٹل میں رہنا مجھے گوارا نہیں، دل سے بوجھ ہٹ جائے گا کہ میں ہی تمہیں وہاں تک لے گیا تھا، مگر میری بہتری کے لیے، اچھا اور مناسب وقت آنے تک کے لیے۔ دراج نے درمیان میں کہا، میں آپ کے ہی آگے بڑھ کر فیصلہ کر لینے کے انتظار میں اب تک خاموش تھی۔ آپ کو ذہنی طور پر مخالفت کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ جانتا ہوں، مگر تم ساتھ ہو تو ثابت قدم رہوں گا۔ میں تم سے بھی یہی امید رکھتا ہوں کہ تم صبر اور برداشت کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دو گی۔ بس یہ یقین رکھنا کہ کتنی ہی مخالفت کیوں نہ ہو، میں حالات کو اپنے اور تمہارے لیے سازگار کر کے رہوں گا۔ میری طرف سے آپ مطمئن رہیں، میں ہر حال میں آپ کے ساتھ ہوں، وہ گہری سانس لے کر بولی۔ اب کافی اطمینان ہوا ہے دل کو تم سے بات کر کے۔ کل گھر آ رہی ہو تم؟ کب تک آؤں پک کرنے؟ نہیں، میں گھر نہیں آ رہی کل، کیونکہ مجھے زنائشہ کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی، مگر آپ تھوڑا وقت نکال کر ہاسٹل ضرور آئیں کل، مجھے زنائشہ کے حوالے سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، مگر تمہیں یاد رکھنا ہوگا کہ ہم اس کے معاملات میں ایک حد تک ہی دخل دے سکتے ہیں۔ وہ تمہارے ساتھ ہے، مگر کسی کی بیوی کسی کی امانت ہے۔ وہ سب صرف ایک دھوکہ تھا، وہ بول اٹھی۔ کیا سارائیاں نہ کرو، زنائشہ کو راضی کرو کہ وہ حقیقت کو کھوجنے کی کوشش کرے، تبھی میں اس کے اتنے ذاتی معاملے میں کوئی ساتھ دے سکوں گا۔ زرکاش کے قطعی انداز پر وہ خاموش رہی تھی۔